نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا صدق الله العظيم وصدقنا رسوله النبي الأمين المتين المكين المبين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وأجعلنا مغلق بسر وصعبا مدد تغليدي مدد كعبين إبا مدد إباكم إباكم نسبند ومعزاكم دردين ويشاركم يا عوص يا رب استقيم یا غوث اعظم دستگیر یا غوث اعظم دستگیر بزرگان بلاؤں دادا کشتی ضعیفان شکستہ آوات و کشتی محد خواجہ عثمان ہارون مددکم یا معین الدین چشتی مددکم یا معین الدین چشتی مددکم یا معین الدین چشتی یا شہید کربلا یا دافع کرب و بلا روح کا شہزاد ہے بلبو قبا امداد کن. آئیے اللہ سب سے پہلے آقا نامدار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ ارواح العاقدہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں اس طریقے سے میں پڑھاؤں میرے ساتھ مل کر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا قاسم رزق اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا قاسم وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سر کٹانا جان دینا کوئی تم سے سیکھ لے. سر کٹانا جان دینا کوئی تم سے سیکھ لے. جان عالم ہو فدا اے خاندان اہل بیت. اور مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے. مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے شبیر تیرا نام مٹانے والے. دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے. دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے. سر مل گیا حسین کا بیعت نہیں ملی. میرے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوان، اس وقت ہم اور آپ ذکر حسین کی محفل میں داستان کربلا سماعت کر رہے ہیں. گزشتہ 2 دنوں سے اس داستان کی شروعات ہو گئی اور پھر ہم نے کچھ حد تک داستانیں سن بھی لی. اور جہاں سے کل موضوع کو چھوڑا گیا تھا، بات کو ختم کی گئی تھی، وہیں سے آج ہمیں بات کو اٹھانا ہے. میں نے آیت کریمہ کی تلاوت کی. اسی آیت کریمہ کے تحت میں اپنی گفتگو کا شروعات کروں گا، لیکن اس سے پہلے ایک حدیث مبارکہ
फजीलत हुसैन पर सुनाओ ताकि हमारा और आपका भी शौक बढ़े। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनकी ज़ात वो ज़ात है जिसने कई गुनाहगारों को, हम जैसे लाखों हजारों करोड़ों गुनाहगारों के लिए बख्शिश का परवाना दिया है इस उम्मत को। मेरे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम इरशाद फरमाते हैं, लोगों सुनो, मेरा हुसैन वो हुसैन है जिस हुसैन से अगर कोई बंदा मोहब्बत करे, जो कि मोहब्बत करने का तरीका है, ये नहीं कि सिर्फ उनका नाम लेता रहे, ये नहीं कि सिर्फ उनके नाम की माला जपता रहे। जैसा कि आप हज़रात जानते हैं, कूफियों का हाल ऐसा ही था कि वो अपनी जबान पर सिर्फ हुसैन का नाम लेते, अपनी जबान पर हुसैन का नाम उन्होंने रखा, और जब उनकी जान पर बन आई, उन्हें किधर से भी खतरा लाहिक हुआ, तो उन्होंने इमाम हुसैन का साथ छोड़ दिया। वहां से फिर उन्होंने इमाम हुसैन का साथ नहीं दिया। उन्होंने भी तो मोहब्बत का दावा किया था, उन्होंने भी तो हजारों हजार खुतूत इमाम हुसैन के लिए लिखे थे, उन्होंने भी तो अपने इश्क का दावा किया था। पता चला आशिक वो नहीं होता है जो ज़बानी आशिक हो, आशिक वो होता है जो अमली आशिक हो। अगर इश्क करने का दावा करता है तो बंदे को चाहिए कि जिससे इश्क करता है फिर उसकी हर बात को अपनाता चला जाए। मेरे आका ने फरमाया, अगर ऐसा कोई आशिक है अहले बैत का, अगर ऐसा कोई दम भरने वाला है अहले बैत का, तो मेरे आका फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, कल जब मैदान महशर में अल्लाह तबारक व तआला जन्नत का रास्ता खोलेगा तो सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाला मैं होऊंगा। और फिर मेरे आका ने फरमाया, औरतों के लिए मेरी बेटी उनकी सरदार होगी और जवानों के लिए मेरे हसन और हुसैन यानी हसनैन करीमैन उनके सरदार होंगे। अब यहाँ से एक बात और खोल दूं मैं, ये ना हो कि मेरे आका ने फरमाया कि जवानों के लिए ये होंगे, ऐसा नहीं है। मेरे आका की एक और हदीस मुबारक, मेरे आका फरमाते हैं, कोई भी शख्स बूढ़ा जन्नत में नहीं जाएगा, कोई बूढ़ा शख्स जन्नत में नहीं जाएगा। जन्नत में जो जाएगा वो जवान जाएगा। उसका मतलब ये नहीं कि जो बेचारे हमारे बुजुर्ग लोग हैं, जो जिंदगी भर तस्बीह पढ़ते रहे, नमाज पढ़ते रहे, उनको जन्नत का परवाना नहीं है। नहीं, मेरे आका ने यह भी फरमाया, कोई बच्चा भी जन्नत में नहीं जाएगा, कोई बूढ़ा नहीं जाएगा, कोई बच्चा नहीं जाएगा। और ऐ मेरे सहाबा, ये जो मेरे हसनैन है ना, हसन और हुसैन है, ये जन्नती जवानों के सरदार हैं। ये जो सरदार है ना जन्नत में, वो जो जवान लोग जाएंगे उनके ये सरदार हैं। अब इमाम हुसैन की भी उम्र आप उठाकर देखें तो मुख्तलिफ रिवायत के मुताबिक 55 या 56 साल की उम्र में आप शहीद हुए। और इस उम्मत की जो उम्र है वो औसत ये है कि 50 से 70 के बीच के लोग होंगे उस उम्मत में। और ये जो आखिरी की उम्र है, इसी को हम बुढ़ापा कहते हैं। तो अब ये जो हदीस मुबारका है, इसको मैं एक और हदीस को जोड़कर समझाऊं। मेरे आका फरमाते हैं, जब जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला दाखिला फरमाएगा, हत्ता कि जब अल्लाह तबारक व तआला बरोसे महशर लोगों को हुक्म देगा कि वो अपनी कब्रों से निकले, तो कोई शख्स न बच्चा निकलेगा कब्र से, न बूढ़ा निकलेगा। मेरे आका ने फरमाया, हर शख्स तकरीबन 30 या 33 साल की उम्र में अपनी कब्र से निकलेगा।
تو وہ چاہے 100 سال کے اوپر کی عمر میں قبر میں گیا ہو، نکلے گا تو جوان نکلے گا، نکلے گا تو جوان نکلے گا، اور پورے امتی جوانی کی حالت میں پیش کیے جائیں گے۔ پھر اب یہ جو بوڑھے بچے جن کا انتقال ہوا، یہ بھی جوان بنا کے اٹھائے جائیں گے۔ اب یہ بھی جب جوان ہوں گے تو اللہ ان تمام کو حکم دے گا اپنے سردار کے ساتھ جنت میں جاؤ جن کے اعمال اچھے ہوں گے۔ میرے آقا فرماتے پہلے میں جنت میں داخل ہوں گا، پھر اس کے بعد میری اہل بیت داخل ہوگی، اور پھر اس کے بعد میری اہل بیت سے محبت کرنے والے سارے جوان جنت میں داخل کیے جائیں گے۔ یہ ان کی محبت کا صدقہ ہمیں ملنا ہے۔ صرف 10 دن کے حسینی بن کر ہمیں نہیں بیٹھنا ہے، حسینی بننا ہے تو پورے حسینی بننا ہے۔ آپ واقعات کربلا سن رہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آئے سن کر چلے جائیں۔ واقعات کربلا سننے اور سنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمارے دل میں تقویٰ اور زیادہ بڑھ جائے، ہمارے دل میں اللہ کی خشیت اور زیادہ بڑھ جائے۔ ان سارے حالات کو دیکھ کر ہم جب ملاحظہ کرتے، ہم جب فیل کرتے ہیں کہ کتنی دقتیں ہوئی نبی کی آل کو، کتنا زیادہ ستایا گیا، کتنا زیادہ ظلم کیا گیا، تو ہم اپنے اندر محسوس کرتے ہیں کہ جب نبی کی آل کے ساتھ یہ حال ہوا ہے تو کل ہمارے ساتھ نہ ہو جائے۔ اس سے اچھا ہے کہ نبی کی آل کا دامن پکڑ لیں، یہ دنیا اور آخرت ہماری آسانی سے گزر جائے۔ کل ہم اپنے موضوع پر پہنچے تھے مکہ المکرمہ، مکہ المکرمہ موضوع پر پہنچے، اور وہاں پر پھر ہم نے آپ کو بتایا تھا مکہ المکرمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب کے پیارے شہزادے مکہ المکرمہ پہنچتے بڑا عزت و تکریم ہوتی ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے شہزادوں کو لوگ آنکھ بھر بھر کے دیکھتے ہیں، اس قدر دست بوسیاں ہوتی ہے، اس قدر میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے شہزادے کو سر پر بٹھایا جاتا ہے، ہر طریقے سے عزت لوگوں نے دی۔ لیکن یہ جو ظالم یزید تھا، یہ یزید وہ تھا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا تھا میری امت میں ایک شخص پیدا ہوگا، یہ میرے آقا جو علم غیب بتا رہے ہیں، میرے آقا کو علم ہر چیز کا تھا، ہر چیز کا علم تھا۔ میرے آقا نے پیشن گوئی فرما دی تھی میری امت کا ایک شخص ایسا پیدا ہوگا جو سب سے پہلے میری سنتوں کو ترک کرے گا، اور میرے آقا نے فرمایا تھا اس کا نام یزید ہوگا۔ میرے آقا نے یزید نام سے بھی نفرت کی اپنی حیات طیبہ میں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس ایک گدھا آیا، گدھا، آج ہم گدھے کو کوئی اہمیت نہیں دیتے ہیں، وہ گدھا آیا، گدھا ہم کہتے ہیں کہ ایسے کو ہے جو بے عقل ہو، جس کے پاس عقل نہ ہو اسے ہم گدھے سے تشبیہ دیتے ہیں۔ ایک گدھا آتا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس اور آ کر عرض کرنے لگتا ہے یا رسول اللہ آپ مجھے اپنی سواری میں داخل فرما لیں، آپ مجھے اپنے خادموں میں قبول فرما لیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا میں تو قبول فرما لوں گا، لیکن بتاؤ تم ہو کون؟ یہ میرے آقا کی شان ہے، کبھی پتھر سے بات کرتے ہیں، کبھی پیڑوں سے بھی آواز نکلتی ہے، کبھی چلتے تو پہاڑوں سے بھی سلام وصول کر لیتے ہیں۔ گدھا آتا ہے بے زبان، اسے زبان عطا کرتے ہیں، وہ زبان میں بات کرتا ہے۔ میرے آقا سے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ میں جو ہوں نا، میں اس نسل کا گدھا ہوں، اس نسل کا گدھا ہوں جس کے اوپر کی پشتوں میں کئی انبیاء اور کئی ولیوں نے میرے اوپر کی پشتوں پر سواریاں کی ہیں۔ میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھی میں گیا، ان کا بھی خادم رہا ہوں۔ یا رسول اللہ میرے اوپر کی پشتوں میں انبیاء کی سواری، انبیاء کو اپنے اوپر بیٹھایا ہے، انبیاء علیہ السلام کی خدمت کی ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اپنی خدمت میں قبول فرما لیں۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے
میرے آقا نے یافور رکھا، اور اس گدھے کو اتنا شعور آیا جب اللہ کے حبیب نے نام رکھا، اتنا شعور آیا کہ میرے آقا جب کبھی اس سے فرماتے کہ اے یافور جاؤ جا کر ابو بکر کو بلا لاؤ، تو وہ یافور، حضرت یافور علماء انہیں کہتے ہیں، حضرت یافور جب وہاں سے نکلتے نا، ہم مثال دیتے کم عقل ہے تو گدھا ہے، ہم مثال دیتے الٹا سیدھا کام کیا تو یہ گدھا ہے، لیکن وہی گدھے کی نسل ایک میرے آقا کے پاس پہنچتی ہے، میرے آقا کی خدمت میں رہتی ہے، تو اللہ اسے بھی علم عطا فرما دیتا ہے، اللہ اسے بھی عقل عطا فرما دیتا ہے۔ جب میرے آقا فرماتے نا جاؤ یافور، جاؤ ابو بکر کو بلا لاؤ، تو وہ حضرت یافور نکلتے تو کسی عمر کے گھر نہیں جاتے، کسی عثمان کے گھر نہیں جاتے، بلکہ ابو بکر کے گھر جاتے، دروازے پر کھڑے رہتے، ابو بکر نکل کر باہر آتے رضی اللہ تعالی عنہ تو انہیں اشارہ کرتے، حضرت ابو بکر سمجھ جایا کرتے تھے یافور آئے ہیں تو میرے آقا کا پیغام لے کر آئے ہیں۔ یہ عقل میرے آقا کی خدمت میں رہ کر حاصل ہوتی ہے، اور یہ عقل میرے آقا ہر انسان کو تو باتیں نہیں کریں گے۔ وہ شخص جو میرے آقا کی آل کو قتل کرنے والا ہو، اسے میرے آقا کیسے پسند فرما لیتے کہ میرے امام حسین ہے، حضرت امام حسین مکہ المکرمہ میں قیام پذیر ہے کہ کچھ عرصہ گزرتا ہے، زیادہ عرصہ نہیں، کچھ عرصہ گزرتا ہے امام حسین کو مکہ المکرمہ میں، تھوڑا عرصہ گزرتا ہے، کوفہ والوں کے خط آنے شروع ہوتے۔ میں نے کل بتایا ایک روایت کے مطابق 10,000 خط آئے کوفہ والوں کے، اور پھر اس کے بعد 133 خط اور 30 لوگ آئے جو زبانی پیغام لے کر آئے۔ انہوں نے کہا امام حسین آپ کوفہ چلے۔ امام حسین نے مشورہ کیا، صحابی رسول جو بزرگ صحابی تھے ان سے امام حسین نے مشورہ کیا، اور جب مشورہ کیا تو امام حسین مشورے کے بعد وہاں سے نکلتے، اور نکلنے کے بعد لوگوں سے کہتے اے لوگوں بتاؤ کیا کرنا چاہیے۔ لوگوں نے کہا کہ اے امام حسین سنے وہ کوفہ کے لوگ ہیں جن کے بارے میں مشہور ہے کوفی لا یوفی، کوفیوں کے اندر وفا نہیں ہے، کوفی وفادار نہیں ہوتے ہیں۔ امام حسین نے اتنا سنا، امام حسین نے خط کھول کر دکھانے شروع کر دیے۔ رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، جس وقت حضرت امام حسین کو خط پر خط ملنے لگے، اس وقت حضرت امام حسین نے یہ فیصلہ کیا کہ اب مجھے جانا چاہیے۔ مکہ المکرمہ کے بڑے بڑے صحابی کو بلایا، بڑے صحابی آئے، انہوں نے یہی مشورہ دیا کہ اے حسین تمہیں نہیں جانا چاہیے، یہ کوفہ کے لوگ ہیں، کوفہ کے لوگ وفادار نہیں ہوتے ہیں، انہوں نے تمہارے والد کے ساتھ بھی بے حرمتی کی ہے، تمہارے والد کو بھی قتل کیا ہے، تمہارے بھائی کو بھی زہر دیا ہے، یہ کوفہ کے لوگ ہیں، آپ کے ساتھ وفا نہیں کریں گے۔ حضرت امام حسین نے فرمایا اے لوگوں سنو، میں نہیں چاہتا کہ کل میدان محشر میں کوئی کھڑا ہو کر میرے نانا سے عرض کر دے کہ یا رسول اللہ میں نے آپ کے نواسے کو تو بلایا تھا، لیکن آپ کا نواسا اپنے جان کی پرواہ کر کے ہمارے پاس نہیں آیا، آپ کا نواسا بزدل تھا، معاذ اللہ آپ کا نواسا ہماری بات نہیں سنتا تھا، ہم نے اسے بلایا تھا۔ امام حسین نے فیصلہ کر لیا کہ نہیں اب جانا ہے۔ اس کے بعد لوگوں نے مشورہ دیا کہ اے امام حسین آپ کسی ایسے کو منتخب کریں جو ایک شخص پہلے وہاں جائے، وہاں جا کر وہاں کے حالات لکھے۔ جلدی اللهم صل على سيدنا مولانا محمد
से समाप्त करवाया ताकि मेरी भी तवज्जो में हो, आपकी भी ना हो, कोई ऐसी हरकत नहीं। ये उन बुजुर्गों का जिक्र हो रहा है ना जिनकी बारगाह में, जिनके नाना की बारगाह में जुनैद और बगदादी जैसे लोग बैठते हैं, तो इस तरह बैठते हैं कि ऐसा लगता है कि सर के ऊपर परिंदा बैठा है। और सिर्फ ऐसे ही नहीं, ऐसा बैठते कि अगर हमने अपना सर भी हिलाया ना तो परिंदा उड़ जाएगा, इस खौफ से लोग बैठते हैं। इस खौफ में लोग कैसे बैठते हैं? एकदम सीधा खामोश, बड़े अदब वालों की महफिल है, इनका जिक्र भी इतनी आसानी से नहीं किया जा सकता। वो तो हमारी और आपकी खुशकिस्मती है कि हम अपने आका का नाम बड़े आराम से ले लेते हैं, वरना बुजुर्गों का तरीका तो ये था, कहते थे 1000 बार बशोरम बहन जा मुश्क गुलाब उनूस लांत गुफ्तम कमाने बेअदबी। कहते 1000 बार अपनी जबान अगर हम मुश्क और अंबर से धुल लें तब भी हम एक मर्तबा नाम मोहम्मद लेने का हक नहीं अदा कर सकते हैं। जो बारगाहें हैं, उन बारगाहों में अपनी इखराज हकीकत पेश कर रहे हैं, वहां से अपने दिलों को लगाए बैठे तो बड़े अदब के साथ संजीदा मिजाज से दो बात कर रहे हैं। अला हबीबी का हजरत इमाम हुसैन को मशवरा दिया गया कि इमाम हुसैन आप रसूलुल्लाह के नवासे हैं, आप खुद न जाए बल्कि किसी एक को वहां भेजे, वो जाए वहां के हालात देखे और हालात देखने के बाद वहां से खत लिखे, फिर आप वहां जाइएगा। ये मशवरा इमाम हुसैन को बड़ा पसंद आया। ख्याल करने लगे इमाम हुसैन किसे भेजा जाए, किसे भेजा जाए। अचानक से हजरत मुस्लिम सामने दिखते हैं। मेरे आका इमाम हुसैन ने अर्ज किया, ऐ मुस्लिम मेरे चचा जात भाई, अगर आप कूफा जाएं पहले और वहां के हालात मुझे बताएं तो ये बड़ी मेहरबानी होगी आपकी। सहाबाए किराम का यही मशवरा है। हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील, ये जो मेरे आका इमाम हुसैन के चचा जात भाई थे, इन्होंने अर्ज किया, है इमाम हुसैन मैं तो आपका गुलाम हूँ, मैं तो आपका गुलाम हूँ, आप एक बार हुक्म तो दे, ये गुलाम आपके कदमों में अपनी जान निछावर कर देगा। आपके हुक्म को बजा लाना यही तो मेरा काम है, यही मेरा उसूल है, आप मुझे एक बार हुक्म तो दे। हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया ठीक है, जाओ कल सुबह होने से पहले कूफा की तरफ निकल जाना। हजरत इमाम हुसैन ने हुक्म दे दिया। हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील ये अपने घर पर आते हैं और आने के बाद तैयारियां शुरू कर देते हैं। इधर मुस्लिम बिन अकील ने तैयारियां शुरू की है। उनके छोटे छोटे दो बेटे हैं, एक मोहम्मद है, दूसरा इब्राहिम। एक की उम्र गालिबन 6 साल थी, दूसरे की उम्र तकरीबन 8 साल थी। इस दो उम्र के दो नौजवान, दो बच्चे, नौनिहाल बच्चे उनके साथ, उन्होंने अर्ज किया, अब्बा जान अगर आप कहीं सफर पर जा रहे हैं ना तो फिर हमें भी साथ लेकर चले। अब्बा जान ने कहा, बेटा मैं लंबे सफर पर जा रहा हूँ, वहां मैं तुम्हें कहाँ साथ लेकर जाऊंगा। उन्होंने कहा ठीक है, आप नहीं ले जाना चाहते हैं ना तो ठीक है, हम इमाम हुसैन से फरियाद कर लेंगे, हम अपने चचा से बात कर लेंगे, हम उनसे जाकर बात करेंगे, वो तो हमें इजाजत दे देंगे। इधर इमाम मुस्लिम ने अपनी तैयारियां मुकम्मल की, इमाम हुसैन की बारगाह में हाजिर होते हैं। अरे इमाम हुसैन जरा मुझे रुखसत तो कर दे, मैं जा रहा हूँ, आपके हुक्म को बजा ला रहा हूँ, मैं जाकर वहाँ खत लिखूंगा, मुझे रुखसत कर दे, मुझे अलविदा कह दे, मैं जा रहा हूँ, मुझे कम से कम घोड़े पर तो सवार कर दे। इमाम हुसैन ने फरमाया, है मुस्लिम बिन अकील मेरे भाई कैसी बात करते हो, मैं तो तुम्हारे साथ ही साथ हूँ। इतने में दोनों नौनिहाल बच्चे आते हैं, पैर पकड़ लेते हैं इमाम हुसैन का, अर्ज करते हैं, मेरे चचा अब्बा मुझे
को साथ नहीं ले जा रहे हैं, और हमारी वालदा भी नहीं है जो हमारा यहाँ ख्याल करे, या हम अपनी वालदा के पास रुक जाए। वालदा का साया हमारे सरों से हट गया है, उनका आंचल नहीं है, हम अब्बा के साथ ही रहते हैं और आज अब्बा के साथ जाना चाहते हैं। हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया है मुस्लिम बिन अकील, सुनो मेरे चचा साहब भाई, ये तुम्हारे छोटे छोटे बच्चे हैं, इन्हें अपने साथ ले लो, ये तुम्हारे साथ रहेंगे तो तुम्हारा भी दिल लगा रहेगा, तुम भी बेचैन नहीं होगे, तुम भी परेशान नहीं होगे, इन्हें साथ ले लो। इमाम मुस्लिम ने अर्ज किया है इमाम हुसैन आपका हुक्म है तो मैं साथ ले लेता हूँ। इमाम मुस्लिम ने अपने दोनों छोटे बच्चों को साथ लिया। मक्कातुल मुकर्रमा से बाहर निकलते कूफा के सफर पर निकलते हैं, यहाँ तक कि इमाम मुस्लिम कूफा पहुँचते हैं। कूफा जिस वक्त इमाम मुस्लिम पहुँचे हैं उस वक्त कूफा वालों को इंतजार था, खबर पहले से पहुँच चुकी थी कि इमाम हुसैन अपना कोई वकील भेजेंगे, इमाम हुसैन अपना कोई नायब भेजेंगे, वो आएगा, यहाँ के हालात मुलाहिजा करेगा, यहाँ के हालात देखेगा, वो खत लिख कर भेजेगा, तब इमाम हुसैन आएंगे। ये खबर कूफा में पहुंच चुकी थी। लोगों को शिद्दत से इंतजार था कि कोई आने वाला आएगा, कोई आएगा जो इमाम हुसैन का नुमाइंदा होगा, कोई आएगा जो यहाँ से खत लिखेगा, तो इमाम हुसैन आएंगे। इमाम मुस्लिम जब कूफा पहुंचते हैं, कूफा का वो दरवाजा जो लंबा तरीन दरवाजा, ऊंचा दरवाजा, उसके सामने पहुंचते हैं तो देखते हैं कूफा वालों का हाल ये है कि कूफा वाले रास्तों में फूल बिछाए हुए हैं, रास्तों में नजरें बिछाए हुए हैं। जैसे ही कूफा वालों को पता चलता है इमाम मुस्लिम आए हैं, इमाम मुस्लिम बिन अकील आए हैं, मेरे आका हुसैन के नुमाइंदे बनकर तशरीफ लाए हैं, कूफा वालों ने रास्ते में सबीलें लगा ली, कूफा वालों ने अहलन व सहलन मरहबा कहकर इस्तेकबाल किया, कूफा वालों ने लंबा चौड़ा इस्तेकबाल किया। जैसे इमाम मुस्लिम दाखिल होते, एक कदम उठाते, दूसरे कदम की तरफ बढ़ते, तो कूफा के उस बंगले के अंदर, कूफा के उस मोहल्ले के अंदर पूरे कूफा में नारे तकबीर और रिसालत की सदाएं बुलंद होती, पूरे कूफा के अंदर इमाम हुसैन का नाम गूंजता, पूरे कूफा के अंदर लोग तकबीरात पढ़ते नजर आते, पूरे कूफा के अंदर लोग हुसैन के खुतबे पढ़ते नजर आते, पूरे कूफा के अंदर लोगों ने इमाम मुस्लिम का इस्तेकबाल किया, किसी ने हाथ चूमा, किसी ने पैर चूमा, कोई कहता है इमाम मुस्लिम आप मेरे नबी के घराने वाले हैं, आप रसूलुल्लाह के घराने वाले हैं, जरा एक कदम मेरे घर में रख दे, मेरे घर में बरकतों का नुज़ूल हो जाएगा। कोई कहता है इमाम मुस्लिम जरा से मेरे घर में कयाम कर ले, मेरे घर में बरकतों का नुज़ूल हो जाएगा। कोई कहता है इमाम मुस्लिम मेरा बच्चा बीमार है, इसके सर पर हाथ फेर दे, कोई कहता मेरी माँ बीमार है, दुआ कर दे, कोई कहता फला काम है, कोई कहता फला काम है। इस तरीके से हर शख्स अपने घर इमाम मुस्लिम को ले जाना चाहता, हर शख्स ये चाहता कि इमाम मुस्लिम मेरे घर आ जाए, मेरे घर आ जाए। इमाम मुस्लिम खुद फरमाते हैं कि मैं जब कूफा में दाखिल हुआ और कूफा के मेन गेट से मैं गवर्नर हाउस तक पहुंचा, तो गवर्नर हाउस तक पहुंचने में मुझे इतना वक्त लगा कि मैं सुबह सवेरे मेन गेट पर पहुंचा और कूफा के गवर्नर हाउस में ज़ोहर के वक्त पहुंचता हूँ, इतना वक्त लगता है इमाम मुस्लिम को कूफा के अंदर। लोगों ने इस तरीके से शाहाना इस्तेकबाल किया था, लेकिन इमाम मुस्लिम जिस वक्त कूफा पहुंचते हैं और कूफा के मीनार पर खड़े होकर ऐलान करते हैं, ऐ लोगों सुनो, मैं इमाम हुसैन का नुमाइंदा बनकर आया हूँ, ऐ लोगों सुनो, मैं इमाम हुसैन का वकील बनकर आया हूँ, इमाम हुसैन ने मुझे भेजा है, अगर तुम मेरे हाथ पर बैत करते हो इमाम हुसैन की और यहाँ का माहौल मुझे साजगार दिखता है तो मैं इमाम हुसैन को खत लिखूंगा, फिर आपके आका व मौला इमाम हुसैन यहाँ तशरीफ लाएंगे। रिवायतों में आता है जिस वक्त ऐलान किया इमाम मुस्लिम ने, उस वक्त तकरीबन 30,000 लोगों ने एक साथ इमाम हुसैन की बैत इमाम मुस्लिम के हाथ में की और फिर उसके बाद ज़ोहर की नमाज के लिए गए। ज़ोहर की नमाज के लिए कूफा की जामा मस्जिद में जगह नहीं थी, लोग पहले से जाकर जगह पकड़ते हैं। असर की नमाज इसी तरह होती है, पूरा कूफा
कूफा हुसैनियों का गहवारा बन गया। पूरे कूफे के अंदर हर घर में हुसैन हुसैन हो रहा था। पूरे कूफे के अंदर हर शख्स की जबान पर इमाम हुसैन का नाम था। हर शख्स हुसैन हुसैन कर रहा था। लेकिन उस वक्त चूंकि यजीद की हुकूमत थी, दमिश्क में उसकी हुकूमत थी, हर जगह उसने अपने जासूस छोड़ रखे थे। इधर जब इमाम मुस्लिम ने एक हफ्ता रुक कर देखा, लोग 40,000 से ज्यादा ज़ौक़ दर ज़ौक़ आते, लोग भीड़ में आते, आपके हाथ पर बैत करके जा रहे हैं। इमाम मुस्लिम ने सोचा कि मामला बहुत अच्छा है, यहाँ का हालात साजगार नजर आ रहे हैं। इमाम मुस्लिम ने खत लिखा, ऐ मेरे भाई हुसैन, यहाँ का माहौल बड़ा अच्छा है, हालात साजगार है, लोग आपके लिए अपने दिल के दरवाजे आपके लिए खोल के बैठे हैं, लोग आपके नाम लेवा है, लोग आपको चाह रहे हैं, लोग आपके हाथ पर बैत, भीड़ की भीड़ बैत करके जा रही है। ये खत लिखकर इमाम मुस्लिम ने इधर रवाना किया। उधर गवर्नर हाउस में एक शख्स जो यहूदी का जासूस था, जो यजीद का जासूस था, वो शख्स यहूदी था। मुर्रिखीन लिखते हैं वो या तो यहूदी था या तो ईसाई था। हत्ता कि इतना जरूर था कि वो शख्स मुस्लिम नहीं था, या तो यहूदी था या तो ईसाई था, वो यजीद का जासूस था। उसने एक खत लिखा कि ऐ यजीद, सुनो सुनो, यहाँ इमाम मुस्लिम आए हुए हैं कूफा में, यहाँ इमाम मुस्लिम ने माहौल बड़ा खराब कर रखा है। तुम्हारा नाम किसी की जबान पर नहीं है, तुम्हारा नाम किसी के घर में नहीं है। बच्चा बोलता है तो हुसैन बोलता है, बच्चियां बोलती हैं तो हुसैन बोलते हैं, जब बूढ़े बुजुर्ग नाम लेते हैं तो इमाम हुसैन के तराने पढ़ते हैं। ऐ यजीद, कोई रास्ता निकालो, वरना कूफा तुम्हारे हाथ से निकल जाएगा। अभी माहौल ऐसे हो गए हैं कि कूफा के लोग नए नए बैत करने वाले हैं। अभी अगर तुम कुछ ऐसा कदम उठा लेते हो तो ये कूफा के हालात पर काबू पालोगे, वरना अगर इमाम हुसैन आ गए तब फिर कूफा के हालात पर काबू पाना तुम्हारे लिए बड़ा मुश्किल होगा। एक खत रवाना होता है इमाम हुसैन के लिए, इमाम हुसैन यहाँ के हालात बड़े अच्छे हैं, आप आ जाए। दूसरा खत रवाना होता है यजीद के लिए, यजीद यहाँ के हालात खराब हो रहे हैं, तू जल्दी आ जा, तू कोई ना कोई कदम उठा ले। यजीद चूंकि दमिश्क में रहने वाला था, तेज रफ्तार सवारी से ये खत भेजा गया। यजीद के पास खत पहुंचा, यजीद ने खत खोला, देखा कूफा के हालात खराब हो रहे हैं। फौरन उसने मीटिंग बुलाई, अपने जितने जालिम लोग थे सबको मीटिंग में बुलाया और सबसे कहने लगा, सुनो सुनो, कूफा के हालात बड़े खराब हो गए हैं। वहाँ लोगों ने इमाम हुसैन की बैत इमाम मुस्लिम के हाथ पर कर ली है। अगर जल्दी से कोई कदम नहीं उठाया जाएगा तो कूफा अपने हाथ से निकल जाएगा। लोगों ने कहा, ठीक है, कुछ वक्त दिया जाए, हम सोच कर मशवरा करते हैं। यजीद ने वक्त दिया, लोगों ने सोच कर मशवरा किया और बताया, है यजीद सुन, वाकई अगर तू कूफा में कोई कदम नहीं उठाता है तो कूफा तेरे हाथ से निकल जाएगा। अब मशवरा ये हो रहा था कि भेजा किसे जाए, कूफा जाए कौन? तो एक शख्स ने नाम लिया, ऐ यजीद, वो है ना फला जगह का गवर्नर अब्दुल्ला बिन जियाद जिसका नाम है, वो बड़ा जालिम गवर्नर है, उसके आंखों में सील नहीं है, उसके आंखों में दर्द नहीं है, बहुत जालिम गवर्नर है। अगर उसे वहां भेजा जाए तो कूफा के हालात काबू पा लिए जाएंगे। यजीद ने फौरन खत लिखा अब्दुल्ला बिन जुबैर को, अब्दुल्ला बिन जैद को, और फिर यजीद ने खत लिखकर कहा कि तुम वहीं से कूफा रवाना हो जाओ, दमिश्क ना आओ, दमिश्क आने में टाइम जाएगा, तुम वहीं से कूफा रवाना हो जाओ। और सुनो, इस तरीके से जाना कि कोई तुम्हें पहचान न सके। अब ये जो है शख्स उबैदुल्लाह बिन जियाद, ये शख्स वहां से निकलता है, कूफा के करीब पहुंचता है, तो चूंकि ये था चालाक जहन का लड़का, उसके पास दिमाग बहुत था, इसने अपने माइंड का इस्तेमाल किया और फिर उसके बाद सोचा मेरे साथ जो लोग हैं उनको उसी रास्ते पर छोड़ा, और इसने अपने जहन से एक तरकीब बनाई कि हिजाज की तरफ से जो रास्ता आता है, मक्कातुल मुकर्रमा की तरफ से जो रास्ता आता है, उस रास्ते से अगर मैं कूफा में दाखिल होऊंगा तो मुझे कोई नहीं पहचानेगा। इसने तरकीब लगाई, उस रास्ते
रास्ते पर जाकर रुक गया, उस रास्ते पर जाकर इंतजार करने लगा। इसने इंतजार किया कि मगरिब का वक्त हो जाए, ये जो रात है ये आने लग जाए, लोग रात के अंधेरे में मुझे न पहचानेंगे। इसने हिजाजी लिबास पहना, हत्ता कि इसने मगरिब का वक्त पा लिया और फिर मगरिब के वक्त कूफा के शहर में दाखिल हुआ। जब कूफा के शहर में ये शख्स दाखिल हुआ, हिजाजी लिबास पहने हुए था जो मक्कातुल मुकर्रमा के लोग पहना करते थे, उस लिबास में कूफा के शहर में दाखिल हुआ। अपने चेहरे के ऊपर एक पर्दा डाल लिया, अपने चेहरे के ऊपर नकाब डाल लिया। लोगों ने देखा हिजाजी लिबास में कोई शख्स आ रहा है, मक्कातुल मुकर्रमा की तरफ से आ रहा है। लोगों ने सोचा हमें इंतजार था हुसैन इब्ने अली का, शायद हुसैन इब्ने अली तशरीफ ले आए हैं। लोग इसी कशमकश में पड़े रह गए और लोगों ने नारे लगाने शुरू किए कि हुसैन इब्ने अली तशरीफ लाए हैं। पूरे कूफा में ये बात फैल गई कि हुसैन इब्ने अली तशरीफ लाए हैं। ये शख्स ऐसा चालाक था, ऐसा चालाक शख्स था, इसने अपने चेहरे से नकाब नहीं उठाया, अपना चेहरा खोलकर नहीं दिखाया और फिर हिब्बत से और फिर इसकी हैयत से कोई पहचान न सका, क्योंकि हिजाजी लिबास पहने हुए था और साथ ही साथ अंधेरे में कूफा के अंदर दाखिल हुआ। चोरों की आदत अंधेरे में आने की है, शरीफ अंधेरे में नहीं, चोर अंधेरे में जाते हैं। ये अंधेरे में दाखिल हुआ कूफा के अंदर, लोगों ने नारे लगाने शुरू किए, लोगों ने सलाम किया। लोग बड़ी हैरत से तक रहे थे, अगर ये इमाम हुसैन है और हम सलाम कर रहे हैं तो नबी के नवासे का तो ऐसा मिजाज नहीं हो सकता कि वो हमें सलाम का जवाब ना दे, या हम उनसे खैर खैरियत पूछे तो वो हमें जवाब ना दे। ये नबी के नवासे का मिजाज तो नहीं है। लोग कशमकश में पड़े, शक में पड़ गए कि ये नबी का नवासा नहीं हो सकता। यहाँ तक कि वो शख्स गया कूफा के गवर्नर हाउस के सामने खड़ा हुआ और उतरकर जल्दी से गवर्नर हाउस के अंदर गया। उस वक्त में कूफा के गवर्नर हाउस में वो मेरे आका के सहाबी, वो मेरे आका के सहाबी नौमान वहां पर, हजरत नौमान वहां पर गवर्नर थे। हजरत नौमान के पास गया, उन्हें कुर्सी से उठाया और उठाने के बाद कहता है, ऐ नौमान सुनो सुनो, आज से तुम यहाँ के अमीर नहीं हो, आज से तुम यहाँ के गवर्नर नहीं हो, यहाँ का गवर्नर मुझे बनाया गया है, तुम्हें मौसूल कर दिया गया है, तुम्हें ड्यूटी से हटा दिया गया है। इतना उन्होंने सुना, चूंकि सहाबी थे, मेरे आका के सहाबी ऐसे तो बैठ नहीं सकते थे, उठ गए, कुर्सी से नीचे आए, कहा ठीक है तुझे दी गई है तो जा तू ही कुर्सी संभाल ले। इतना सुनने के बाद ये शख्स गवर्नर हाउस के किले पर चढ़ता है। छत पर चढ़ने के बाद लोगों को कहता है, सुनो मैं उबैदुल्लाह बिन जियाद हूँ, मैं जियाद का बेटा हूँ, इब्ने जियाद हूँ मैं, और सुनो आज से तुम्हारा जो गवर्नर था उसे मासूल कर दिया गया है, आज से तुम्हारा गवर्नर मैं हूँ। लोगों ने देखा इब्ने जियाद को गवर्नर बना दिया गया है। इसके चर्चे पूरे इलाके में मशहूर थे कि ये बड़ा जालिम है, इसने जुल्म की इंतहा की हुई है। लोगों के अंदर खौफ बैठ गया, लोग डरने लग गए, इब्ने जियाद गवर्नर बन गया है। हर घर में चर्चा शुरू हो गया, इब्ने जियाद गवर्नर बन गया है, अब जुल्म की इंतहा हो जाएगी, अब जुल्म शुरू हो जाएगा। इधर इसने ऐलान किया और जाकर अंदर वहां के जो उमरा थे उन सबको बुलाया और बुलाने के बाद सबको अपने चुंगल में लिया, अपने फंदे में फंसाया और उसके बाद पूछा, बताओ यहाँ इमाम मुस्लिम आए हुए हैं, मुस्लिम बिन अकील आए हुए हैं, कहाँ है वो, उनका पता लगाओ। उस वक्त हानी, ये मेरे आका के सहाबी थे, हजरत हानी के घर हजरत इमाम मुस्लिम तशरीफ फरमा थे, हजरत हानी के घर इमाम मुस्लिम रुके हुए थे। लोगों ने कहा इमाम मुस्लिम को ढूंढा जाए, जासूस हर तरफ फैला दिए गए, लेकिन कुछ जासूसों को मस्जिद में छोड़ा गया। जब मस्जिद में जासूसों को छोड़ा गया तो किसी ने बताया कि इमाम मुस्लिम फला सहाबी रसूल के घर पर तशरीफ फरमा है, फला सहाबी रसूल के घर पर कयाम पजीर है, उनके घर अगर जाओगे तो उनसे मुलाकात हो जाएगी। वो जो
जासूस था, उसने पता लगाया। पता लगाने के बाद हजरत हानी के पास पहुंचा और कहने लगा, मैंने सुना है इमाम मुस्लिम तुम्हारे घर में है, क्या आपके घर में इमाम मुस्लिम है? मुझे उनसे मुलाकात करनी है, उनकी ज़ियारत करनी है। हजरत हानी ने पहले कहा, ऐ शख्स, तुझे खाली पूरी मस्जिद में वही मिला हो, तू मुझसे आके क्यों सवाल करता है? मुझे क्या पता इमाम मुस्लिम कहाँ है? उस शख्स ने कहा, नहीं नहीं, आप छुपा रहे हैं, आप बताएं ना, मैं उनका शहदाई हूँ, मैं फला जगह से आया हूँ, मैं उनके लिए कुछ अशरफिया लेकर आया हूँ, मैं उनके लिए कुछ दिनार लेकर आया हूँ, हदिया पेश करना है, मैं उनका आशिक हूँ, मुझे उनके हाथ पर बैत करनी है। इस शख्स ने अपना जाल बिछाया। हजरत हानी चूंकि बड़ी उम्र के सहाबी थे, इस शख्स के जाल में फंस गए। इन्होंने बताया, हाँ मेरे घर में हजरत इमाम मुस्लिम है, मेरे घर में वो कयाम करते हैं। इसने सुना और सुनकर जाकर बताया उबैदुल्लाह बिन जियाद को। इब्ने जियाद को जब ये पता चला हानी के घर में इमाम मुस्लिम मौजूद है, इसने हजरत हानी को बुलाया। हजरत हानी को बुलाने के बाद इस शख्स ने हजरत हानी के सामने एक जल्लाद को बुलाया, उसे एक लकड़ी दी और कहा, इस लकड़ी से, इस छड़ी से हानी को मारो, मेरे आका के सहाबी है, 80 साल की उम्र हो गई है, दाढ़ी सफेद हो गई है। इसने ये भी एहतराम न किया कि मेरे आका के सहाबी है, ये भी न सोचा बड़ी उम्र के हैं, इनका कुछ एहतराम किया जाए, बल्कि इसने जल्लाद को हुक्म दिया, इन्हें मारो। इतना मारा उसने जल्लाद ने हजरत हानी को कि हजरत हानी के जिस्म से खून निकलने लग गया। हजरत हानी का पूरा जिस्म जख्मी हो गया। जब पूरा जिस्म जख्मी हो गया तो इसने खड़ा करवाया और खड़ा करवा के पूछा, अरे हानी, तुमने अपने घर में इमाम मुस्लिम को जगह दी हुई है, इमाम मुस्लिम को रोका हुआ है? हजरत हानी ने फरमाया, नहीं तो तुम्हें किसने बताया इमाम मुस्लिम मेरे घर में है? इसने जासूस को सामने किया। जासूस जिस वक्त सामने आया, अब हजरत हानी जो अभी मार की चोट से कुछ बेदार हुए थे, जासूस को सामने देखा। वो शख्स जिसे इन्होंने खुद पता बताया था, वो शख्स सामने आया, घबरा गए, अब कुछ न बोल पाए। हजरत हानी जिस वक्त इब्ने जियाद के पास पहुंचे थे, उसी वक्त हजरत हानी ने मुस्लिम से फरमा दिया था, ऐ मेरे नबी के शहजादे, ऐ मेरे नबी के खानदान के फर्द, सुनो सुनो, ऐ मुस्लिम बिन अकील सुनो, हानी को इब्ने जियाद ने बुलाया है तो किसी न किसी वजह से बुलाया है, और सुनो मामला गंभीर नजर आ रहा है। मैं हानी हूँ, मेरे आका का सहाबी हूँ, मैं, मेरा खानदान यहाँ बड़ा है, अगर कुछ गड़बड़ हो जाए ना अंदर तो तुम मेरे खानदान वालों को खबर करना, और खानदान वालों को जिस वक्त तुम खबर करोगे, सबसे बड़ा खानदान मेरा है, मेरा खानदान मेरे लिए आएगा और फिर तुम एहतजाज कर देना। इमाम मुस्लिम ने देखा हानी को गए हुए टाइम हो गया है, हजरत हानी लौट कर नहीं आए हैं। इमाम मुस्लिम ने हजरत हानी के पूरे खानदान को खबर कर दिया। तकरीबन 40,000 का मजमा जमा हुआ। हजरत इमाम मुस्लिम खड़े हो गए गवर्नर हाउस के सामने। तब गवर्नर हाउस के सामने खड़े हुए, बाहर एहतजाज होने लग गया, हानी को छोड़ो वरना गवर्नर हाउस की ईंट से ईंट बजा दी जाएगी। 40,000 का जम्मे गफीर खड़ा था। इमाम मुस्लिम चाहते उस वक्त और एक इशारा करते, सिर्फ एक इशारा करते कि 40,000 का जम्मे गफीर गवर्नर हाउस को गिरा कर रख देता, लेकिन ये मेरे नबी का घराना है, ये जंग की इब्तिदा करता ही नहीं है, ये तो अमन चाहता है, अमन कायम हो जाए, अमन का दर्श देने पूरी दुनिया में मेरे नबी का घराना जाता है। इमाम मुस्लिम ने कहा, नहीं, हमें वार नहीं करना है। इब्ने जियाद ने उस वक्त के जो काजी शुरा थे, हजरत अली के दौर के, उन्हें बुलाया, और उन्हें बुलाने के बाद इमाम मुस्लिम जो बाहर खड़े थे उनकी तरफ न जाने दिया, डायरेक्ट गवर्नर हाउस के अंदर बुलाया, और उसने इब्ने हजरत काजी शुरा से कहा, देखो काजी शुरा, तुम शुरा का फैसला करते हो, शरीयत का फैसला करते हो, चांद की तस्दीक तुम करते हो, लोग तुम्हारी बात मानते हैं, ये देखो हानी जिंदा है, लोगों को ये खबर है कि हानी मर गए हैं, हानी का विसाल हो गया है, लेकिन देखो ना हानी जिंदा है, हानी का
انتقال نہیں ہوا ہے، جاؤ لوگوں کو بتا دو باہر کہ ہانی زندہ ہے، ہانی کا وصال نہیں ہوا ہے۔ حضرت ہانی نے قاضی شریح کو بلایا اور بلانے کے بعد قاضی شریح کے کان میں حضرت ہانی نے فرمایا، دیکھو باہر امام مسلم کھڑے ہوئے ہیں، مسلم بن عقیل باہر کھڑے ہیں، تم جا کر انہیں اشارہ کر دینا، اشارے میں بتا دینا کہ اندر ابن زیاد کے لوگ کم ہیں، بہت زیادہ لوگ نہیں ہیں، تم باہر کے جو لوگ ہو وہ زیادہ ہو، اگر تم ابھی اسی وقت حملہ کرتے ہو تو ابن زیاد پر قابو پا لیا جائے گا۔ لیکن جب حضرت قاضی شریح باہر نکلنے لگے تو ابن زیاد نے کہا ہے قاضی شریح، یہ جو لوگ ہیں نا یہ تمہارے ساتھ باہر تمہاری نگرانی کے لیے جائیں گے، تم کیا کیا بولو گے یہ ایک ایک جملہ آ کر مجھے بتائیں گے، اور اگر تم نے کچھ غلط بولا تو تمہیں بھی مارا جائے گا، تمہارے خاندان کو بھی مٹا دیا جائے گا۔ حضرت قاضی شریح باہر نکلے، باہر نکلنے کے بعد انہوں نے بتایا، لوگوں حضرت ہانی زندہ ہے، اور اگر کسی نے چڑھائی کی، چونکہ ابن زیاد نے اندر بتا دیا تھا کہ باہر بتا دیجئے گا، اگر کسی نے حملہ کیا تو حضرت ہانی کو مار دیا جائے گا۔ یہ ابن زیاد نے کہہ کے بھیجا، حضرت قاضی شریح نے بتایا باہر کہ اگر کسی نے بھی حملہ کیا تو حضرت ہانی کو مار دیا جائے گا، اور جس نے حملہ کیا اس کے خاندان کو مٹا دیا جائے گا۔ 40,000 کا غم ظفیر، 40,000 لوگ امام مسلم کے ساتھ آئے تھے، لیکن جب جان پر بن آئی کہ کسی نے اگر حملہ کیا تو حضرت ہانی کو بھی مار دیا جائے گا، ساتھ ساتھ جو حملہ کرے گا اس کے گھر والوں کو بھی مار دیا جائے گا۔ قاضی شریح باہر نکلے تو یہ بات نہ بتا پائے کہ حضرت ہانی نے کہا ہے ابھی حملہ کر دو، کم لوگ ہیں، قابو پا لیا جائے گا، کیونکہ نگرانی میں لوگ کھڑے تھے۔ اب یہ جو 40,000 کا مجمع آیا تھا، یہ 40,000 میں سے 39,500 لوگ غائب ہو گئے۔ امام مسلم کے ساتھ کھڑے صرف اور صرف 500 لوگ، سارے 39,000 لوگ غائب ہو گئے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی جان لے لی جائے گی، ان کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ یہ کوفہ کے لوگ ہیں، 500 لوگ جب بچے تو امام مسلم پیچھے ہو گئے، وہاں سے پیچھے ہوئے آنے کے بعد مغرب کا وقت ہو رہا تھا، غالباً امام مسلم نے مغرب کی نماز پڑھائی، 500 لوگ آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر نیت باندھتے، 500 لوگ۔ اور جس وقت حضرت امام مسلم نے سلام پھیرا تو پوری جامع مسجد کے اندر صرف امام مسلم ہی باقی رہ گئے، باقی سب نماز کی حالت میں بھاگ گئے۔ یہ کوفہ کے لوگوں نے کہا کوفی لا یوفی، کوفہ کے لوگ وفا کے لائق نہیں ہے، کوفہ کے لوگوں کے اندر وفا نہیں ہے۔ امام مسلم نے کھڑے ہو کر کہا، اے اللہ، یہ لوگ کہاں گئے؟ جب میں آیا تھا تو اہلاً و سہلاً مرحبا کہتے تھے، وہ کہاں گئے جو میرا قدم اپنے گھر میں رکھوانا چاہتے تھے؟ باہر نکلے مسجد سے حضرت امام مسلم، باہر نکل کر آئے تو دیکھا کہ پورے کوفہ والوں کے دروازے تک بند ہو گئے ہیں۔ یزید نے، ابن زیاد نے اعلان کروا دیا تھا کہ کسی نے اگر اپنے گھر میں امام مسلم کو پناہ دی تو اس کا گھر ختم کر دیا جائے گا۔ اس طریقے سے آج بلڈوزر چل رہا ہے، آج لوگوں کا گھر توڑا جا رہا ہے، آج سے 1350 سال پہلے یہ کام ہو رہا تھا، اس کا گھر ختم کر دیا جائے گا۔ امام مسلم مسجد سے باہر نکلتے پورے کوفہ والے جو دروازہ کھول کر کہتے تھے کہ ایک قدم میرے گھر میں رکھ دے، آج وہ امام مسلم کی جھلک بھی اپنے گھر میں برداشت نہیں کر رہے۔ یہ حالات کوفہ کے بدلے۔ امام مسلم ایک راستے سے جا رہے تھے، دونوں شہزادے آپ کے ساتھ ہیں،
ایک گھر دکھا، ایک گھر، ایک بوڑھی عورت ضعیفہ اپنے گھر کے دروازے پر بیٹھی اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی تھی۔ امام مسلم نے دیکھا، امام مسلم نے اس بوڑھی عورت سے کہا کہ مجھے پانی پلاؤ گی، پانی پلاؤ گی؟ وہ بوڑھی عورت اندر جاتی ہے، پانی لے کر آتی ہے، پانی پلاتی ہے، اس کے بعد کہتی ہے کہ اب پانی پی لیا، آپ میرا باپ تشریف لے جائیں۔ امام مسلم نہیں اٹھتے وہاں سے۔ اس نے کہا اگر پانی کی اور حاجت ہے تو میں اور دیتی ہوں پانی، لیکن آپ یہاں سے جائیں، کوفہ کے حالات بہت خراب ہے، آپ یہاں سے جائیں، اپنے گھر جائیں۔ جب اس نے کہا تو امام مسلم نے کہا اے مائی میرا تو کوئی گھر ہی نہیں ہے، اے مائی میرا کوفے میں کوئی گھر نہیں ہے، میں تو مسافر ہوں۔ تب اس نے پوچھا کہ آپ کون ہیں، کہاں سے آئے؟ امام مسلم نے بتایا میں مکہ المکرمہ سے آیا ہوں، میں مسلم بن عقیل ہوں، میں حضرت علی کے بھائی کا بیٹا ہوں، میں نبی کے گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں۔ اتنا سنا اس نے، اس کے تو مقدر کے سکندر تھے، مقدر کے ستارے جاگ گئے۔ وہ آئی اپنے گھر کے اندر بلاتی ہے، کہتی بچوں کو بھی بیٹھائے، خود بھی آئے۔ اس نے کھانا پیش کیا، پانی پیش کیا، اس نے ایک روم دے دیا کہ امام مسلم آپ اس حجرے میں آرام فرمائے۔ امام مسلم ابھی حجرے کے اندر ہی گئے تھے، دونوں بچے ننھے ننھے بچے آپ کے ساتھ اندر گئے تھے کہ اس بڑھیا کا ناہنجار بیٹا جس کا نام بلال تھا، بلال خبیث بدبخت انسان، وہ ابن زیاد کے ساتھ ملا ہوا شخص تھا، وہ گھر کے اندر آیا۔ آنے کے بعد دیکھا کہ گھر کے اندر چپلیں زیادہ دکھ رہی ہیں، گھر کے اندر کچھ سامان ادھر ادھر ٹنگا زیادہ دکھ رہا ہے۔ اپنی ماں سے پوچھا ماں کیا کوئی مہمان آیا ہے؟ اس ضعیفہ عورت نے کہا ہاں، آج تو ہمارے مقدر کے ستارے جاگے ہیں، آج میرے نبی کے گھرانے والے میرے گھر تشریف لائے ہیں، جن کا میں مدت سے انتظار کرتی تھی کہ کاش ایک بار میرے نبی کے گھرانے والوں کی زیارت کر لوں۔ آج میری قسمت کا ستارہ جاگا ہے، میرے گھر میرے نبی کے گھرانے والے تشریف لائے ہیں۔ اتنا سنا اس شخص نے کہا ٹھیک ہے ماں، کھانا دے۔ کھانا کھایا، کھانا کھانے کے بعد پھر باہر نکل گیا رات کے تاریکی میں، اور اس نے جا کر جاسوسوں تک یہ خبر پہنچا دی کہ ابن زیاد سے کہہ دو وہ جسے پورے کوفہ میں ڈھونڈ رہا ہے نا، پورے کوفہ میں جسے تلاش کر رہا ہے، وہ امام مسلم بن عقیل میرے گھر میں قیام پذیر ہے، میرے گھر میں ہے۔ رات گزری، صبح کا سویرا ہوا، حضرت مسلم نے اپنے کانوں سے ایک آواز سنی، ایک گھوڑے کے ٹاپو کی آواز آ رہی ہے، بہت سارے گھوڑوں کے دوڑنے کی آواز آ رہی ہے۔ امام مسلم فراست قلبی سے اس چیز کو بھانپ لیتے ہیں، اپنی تلوار لے کر باہر نکلتے تو امام مسلم دیکھتے ایک بڑا لشکر ابن زیاد نے بھیجا، ایک تنے تنہا امام مسلم کے لیے ابن زیاد نے ایک لشکر بھیجا۔ بعض روایتوں میں آتا ہے 1000 لوگوں کا لشکر بھیجا، 1000 لوگ ایک امام مسلم کے لیے بھیجا۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں بھی پتا تھا یہ ہاشمی گھرانے کا خون ہے، ہاشمی گھرانے کا خون ہے، اور انہوں نے بدر، احد، خندق دیکھی ہوئی تھی، انہیں پتا تھا کہ یہ علی کے بھائی کا بیٹا ہے، وہ علی جس نے بدر میں اپنے ایک ہاتھ سے 35 لوگوں کو قتل کیا تھا، اس علی کا بھائی ہے، اس علی کا بھتیجا ہے۔ ایک دو سے کام نہ چلے گا، لشکر بھیجو، لشکر ہاشمی گھرانے کا خون ہے۔ 1000 کا لشکر آیا، امام مسلم نے دیکھا تو اس نے آگے بڑھ کر وار کیا، لشکریوں، لشکر کا جو سپہ سالار تھا اس نے آگے بڑھ کر وار کیا۔ امام مسلم نے تلوار شروع کی ہے چلانی اپنی، تو وہ علی کے گھرانے والوں نے جب تلوار چلائی امام مسلم نے تو کئیوں کو تو ایک ساتھ قتل کیا، بہت سارے لوگ آپ کے سامنے ایک ساتھ آتے گئے، چاروں طرف سے
से आपके ऊपर हमला करना शुरू किया। इमाम मुस्लिम भी इमाम मुस्लिम थे, मुस्लिम बिन अकील थे, हजरत अबू तालिब के पोते थे, कोई मामूली शख्सियत तो थी नहीं। बहुत देर तक सामना किया, बहुत देर तक सामना किया, हत्ता कि वो जो 1000 का लश्कर आया था ना, उन लश्करियों में से कुछ लोग पीठ फेर कर भागने लग गए। लोगों ने कहा नहीं, हमारे बस का नहीं है जो इब्ने जियाद के लिए जान दे दे अपनी, इब्ने जियाद के लिए अपने बच्चों को यतीम कर दे, अपनी बीवियों को बेवा कर दे, ये हमारे बस का नहीं है। कुछ लोग भाग गए, लेकिन कुछ सिपाही पक्के थे, वो भी भागना शुरू किया। तो उन्होंने इस तरह से भागे, इस तरह से भागे कि वो भाग कर दूसरी तरफ नहीं, बल्कि उन्होंने तरकीब इख्तियार की कि इमाम मुस्लिम के सामने से इन्हें नहीं मारा जा सकता है, बल्कि चढ़ो दीवार के ऊपर, छत के ऊपर चढ़ो, वहां से ईंटें पत्थर बरसाओ, उसकी ज़रबे जब लगेंगी तब इस हाशमी शेर को कब्जे में किया जा सकता है। अब ये लोग छत पर चढ़ते हैं, छत पर चढ़ने के बाद वहां से ईंट और पत्थर बरसाना शुरू करते हैं। एक बार अल्लाह ने ईंट और पत्थर बरसाई थी उनके ऊपर जो निवादत में मशगूल थे, तो अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था। लेकिन आज देखें, ये ईंट और पत्थर अल्लाह के रसूल के घराने वालों पर बरसाया जा रहा है। लोगों ने ईंट और पत्थर बरसाए। इमाम मुस्लिम बहुत देर तक सामना करते रहे, करते रहे, करते रहे, हत्ता कि थक गए। एक अकेला बंदा 1000 के मुकाबले में थक गए, दीवार से अपनी पीठ लगा दी, दीवार से पीठ लगाकर बैठ गए। तो अब ये जो सिपाही आए थे, ये आए सामने से और कहने लगे, मुस्लिम बिन अकील, हम तुम्हें अमान देते हैं, अमान, हम तुम्हें मारेंगे नहीं, हम तुम्हें कत्ल नहीं करेंगे, तुम्हें अमान देंगे, तुम हमारे साथ चलो, हमारे घर चलना। इमाम मुस्लिम ने कहा, अगर तुम अमान की बात करते हो तो मैं जरूर तुम्हारे साथ चलूंगा, क्योंकि हमारा मकसद ही है अमन कायम करना, हमारा मकसद जंग थोड़ी, अमन कायम करना। इमाम मुस्लिम ने कहा ठीक। उन लोगों ने इमाम मुस्लिम को खच्चर पर सवार किया और खच्चर पर सवार करने के बाद इमाम मुस्लिम के साथ मीठी चिकनी चुपड़ी बातें करना शुरू कर दिया। और बात करते करते इमाम मुस्लिम की तलवार उनकी मियान से निकाल ली। इमाम मुस्लिम ने कहा, ये क्या कर रहे हो, तुमने अमान दिए ना, और मैं अमान पाया हुआ शख्स हूं, मैं तुम पर क्यों वार करूंगा, क्यों मेरी तलवार निकाली जा रही है। उसके बाद इन्होंने इमाम मुस्लिम के ऊपर एक जाल फेंका और जाल फेंकने के बाद इमाम मुस्लिम को खच्चर से नीचे उतारा। जो कहते थे हम अपने घर लेकर जाएंगे, उन्होंने इमाम मुस्लिम के हाथ और पैर बांधे, इब्ने जियाद के पास लेकर गए। तो इब्ने जियाद के पास ये लोग पहुंचे, इमाम मुस्लिम पहुंचे, तो उस वक्त चूंकि जख्म ज्यादा था आपके जिस्म पर, इमाम मुस्लिम की प्यास की शिद्दत बढ़ी हुई थी। इमाम मुस्लिम ने देखा मटके में पानी रखा है, ठंडा ठंडा। इमाम मुस्लिम ने कहा, तुम्हारे पास पानी है, जरा मुझे पानी पिला दो। एक शख्स ने कहा, मुस्लिम, अब तुम्हारे लिए कूफा में पानी नहीं है, कूफा में पानी नहीं है। एक बूढ़ा शख्स, बुजुर्ग शख्स वहां बैठा हुआ था, उसने कहा, क्या ये नौबत आ गई है नबी के घराने वालों पर, क्या उन्हें पानी भी न दिया जाएगा, पानी दो मुस्लिम को, वरना कूफा में हंगाम मच जाएगा। जब बूढ़े की आवाज सुनी उन्होंने तो हजरत मुस्लिम को पानी का प्याला दिया। हजरत मुस्लिम का उस वक्त जंग करते करते, लड़ाई करते करते, तलवार चलाते चलाते एक शख्स की तलवार ऐसी थी जो आकर आपके होंठ पर लगी थी, आपका होंठ कटकर नीचे गिर गया था। पानी दिया गया जब आपको, तो एक प्याले में पानी दिया गया, जैसे ही आपने पीना चाहा, होंठ का खून प्याले में टपका और पूरा पानी खून खून हो गया। इमाम मुस्लिम ने कहा, ये पानी मेरे लिए जायज नहीं है, जिसमें खून गिर जाए वो पानी पीना जायज नहीं है, इस पानी को फेंको, दूसरा पानी दो। दूसरा दिया गया, हत्ता कि 3 बार पानी दिया गया, तीनों बार खून गिरा, इमाम मुस्लिम ने पानी नहीं पिया।
اور کہنے لگے شاید اب اس دنیا کا پانی مجھے میسر نہیں ہے، اس دنیا کا پانی میرے لیے نہیں ہے۔ امام مسلم پہنچتے ہیں ابن زیاد کے سامنے، تو وہاں اس وقت عمرو بن سعد بن وقاص بیٹھا ہوا تھا۔ حضرت وقاص میرے آقا کے صحابی ہیں، ان کا بیٹا سعد اور ان کا بیٹا عمرو وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ حضرت امام مسلم نے کہا اے عمرو، تو قریشی ہے نا، میرے خاندان سے تعلق رکھنے والا ہے، تو قریشی ہے نا، ذرا آ میرے قریب، اگر یزید ابن زیاد کا ارادہ ہے مجھے قتل کرنے کا تو آ میری وصیت لکھ لے۔ ایک بات یہاں یاد رکھے، کسی سے کبھی زندگی میں امید نہ لگائے۔ یہ کربلا نا بہت ساری چیز آپ کو دے کر جاتا ہے، آپ کی زندگی کی ایک بار کربلا سنے، پوری زندگی کی نصیحتیں کربلا کے اندر ہیں۔ داستان کربلا تو آپ سنے صحیح سے، ہم کو بلاتے، اس کے دادا میرے آقا کے صحابی ہے، قریش خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ حضرت امام مسلم نے بلایا تو وہ آنے سے انکار کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ اسے اپنی جان کی پرواہ نہیں، نبی کی اہل بیت کی پرواہ نہیں۔ تو کسی سے امید نہ لگائے، کسی کو یہ نہ سوچے کہ یہ وفادار ہوگا۔ اگر امید لگانی ہے نا تو صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول سے لگائے، کسی سے نہیں۔ اور ایک چیز اور کرے اپنی زندگی میں، یہاں سے ایک چیز لے کر جائے، اس پر عمل کرے، کسی سے امید نہ لگائے، خود وفادار بنے۔ ایسا نہیں کہ سب سے امید لگانی چھوڑ دیا آپ نے تو خود بھی بے وفا بن گئے۔ خود وفادار بنے، دوسرے سے امید نہ لگائے، کم سے کم آپ تو کسی کے کام آ جائے۔ عمرو بن سعد سے حضرت امام مسلم نے فرمایا ہے عمرو بن سعد، میں کچھ وصیتیں لکھوانا چاہتا ہوں، آپ ذرا میری وصیتیں لکھ لیں۔ عمرو بن سعد نے منع کر دیا، میں نہیں آتا۔ میرے بچے میں نہیں آتا۔ جو ابن زیاد نے کہا اے عمرو جا نہ دیکھ نہ ذرا کیا لکھوانا چاہتے ہیں۔ تب آیا، ابن زیاد کے حکم پر آیا، اور ابن زیاد نے حکم دیا آیا تو حضرت امام مسلم نے کہا اے عمرو بن سعد سن، میری پہلی وصیت یہ ہے کہ میں نے کوفہ میں فلاں شخص سے 700 درہم ادھار لیے ہیں، میری زرہ ہے، میری تلوار ہے، میرا گھوڑا ہے، ان سب کو تو بیچ دے گا تو 700 درہم سے زیادہ تجھے ملیں گے، اور پھر اس کے بعد جس شخص سے میں نے ادھار لیا ہے اسے جا کر اس کا ادھار واپس کر دینا۔ میں نہیں چاہتا کہ میرا قتل ہو تو میں قرضدار رہوں، میں یہ نہیں چاہتا ہوں۔ اور پھر اس کے بعد کا دوسری وصیت یہ ہے کہ میں نے اپنے بھائی امام حسین کو خط لکھا ہے کہ یہاں کے حالات بڑے سازگار ہیں، آپ آ جائیں، بہت اچھے حالات ہیں، لیکن چونکہ یہاں کے حالات بدل گئے ہیں، میرا قتل ہو جائے، مجھے شہید کر دیا جائے تو یہ وصیت میری ہے کہ تو امام حسین کو خط لکھ دینا کہ یہاں کوفہ نہ آئے، وہ اپنا ارادہ بدل دے، کوفہ نہ آئے، یہاں کے حالات صحیح نہیں ہیں۔ تیسری وصیت بتائی کہ سن، میرا جب وصال ہو جائے نا، مجھے شہید کر دیا جائے تو اس وقت میرے جسم کے ساتھ کھلواڑ نہ ہو، اس لیے کوفہ سے دور لے جا کر کئی اچھی جگہ پر میرے جسم کو دفنا دینا۔ 3 وصیتیں کی حضرت امام مسلم نے۔ اس کے بعد ابن زیاد نے کہا مسلم دیکھتے ہو کوفہ کے لوگ، مسلم دیکھتے ہو تو نے اپنی وصیت کی عمرو بن سعد سے یہ سوچ کر کہ تمہارے قبیلے والا ہے، لیکن دیکھو تم یہ کوفہ میں رہ کر یہ بھی کوفی بنا۔ کون کہہ رہا ہے؟ ابن زیاد کہہ رہا ہے۔ اس نے
تمہاری وصیتیں مجھے آ کر بتا دی ہے کہ تم نے کیا کیا وصیت کیا. مسلم سنو، یہ جو تمہاری زرہ ہے، تمہاری تلوار ہے، تمہارا گھوڑا ہے، یہ اب میرے قبضے میں تمہارا نہیں رہا، تو اس سے قرض ادا کرنے کا سوچنا بھی نہیں. اور پھر دوسری وصیت تمہاری جو ہے نا، وہ یہ ہے کہ امام حسین کو خط لکھا جائے، وہ یہاں نہ آئے. تو سنو، ایسا میں ہونے نہیں دوں گا. تم آئے ہو، تمہارا حال یہ ہے کہ تم میرے سامنے کھڑے ہو. حسین آئیں گے تو ماذ اللہ ان کا بھی حال یہی ہوگا کہ انہیں میں اپنے سامنے کھڑا کروں گا. اور سن، تیسرا جو ہے، اس پر اگر کسی نے عمل کر لیا تو میں اسے کچھ کہوں گا بھی نہیں. تینوں وصیتیں اس نے خارج کر دی اور اس کے بعد حکم دیا جلاد کو کہ جلاد امام مسلم کے جسم پر اتنے کوڑے مارو، اتنے کوڑے مارو کہ ان کی ایک ایک ہڈی الگ ہو جائے. جلاد نے حکم پایا امام مسلم کے جسم پر کوڑے مارے، اور اس نے اتنے ہی کوڑے مارے جتنے ابن زیاد نے کہا تھا. جب امام مسلم کی حالت خراب ہوئی، آپ زمین سے اٹھنے کے لائق نہیں بچے، تو اس وقت ابن زیاد نے حکم دیا کہ امام مسلم کی گردن اتار لو اور اس کے بعد جاؤ گورنر ہاؤس کی مینار پر کھڑے ہو، وہاں سے ان کے جسم کو نیچے ڈھکیل دو تاکہ یہ عبرت بنے کوفہ والوں کے لیے جو امام حسین کی بیعت کر کے بیٹھے. جلاد نے ایسا ہی کیا، گردن اتاری امام مسلم کی. اس کے بعد آپ کی لاش کو مینار سے جا کر ڈھکیل دیا گیا. وہ امام مسلم کا لاشا مینار سے ڈھکیلا گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اس کے بعد ابن زیاد کھڑا ہو کر مینار پر اعلان کرتا ہے، کوفہ والوں سنو، تم میں سے ابھی بھی اگر کسی نے یزید کی بیعت نہیں کی ہے، امام حسین کی بیعت نہیں توڑی ہے، تو سنو اب توڑ دو، چونکہ میں نے مسلم کو قتل کر دیا ہے. اب کوئی تمہارا رہنما نہیں بچا ہے، کوئی تمہارا حال پوچھنے والا نہیں بچا ہے. اگر تم نے نہ توڑی امام حسین کی بیعت تو میں گھر آ کر ہر ایک سے بدلہ وصولوں گا. یہ جب ہوا، لوگوں کو پتا چلا امام مسلم کے لاشے کے ساتھ یہ حال کیا گیا ہے. حضرت ہانی کو پتا چلا تو حضرت ہانی اپنے گھر سے نکل کر آتے ہیں، اور گھر سے نکل کر آنے کے بعد کہتے ہیں تو نے کیا کیا ہے؟ امام مسلم کی بے حرمتی کی ہے، ان کو قتل کیا ہے، ان کے لاشے کے ساتھ تو نے کھلواڑ کیا ہے. ارے ابن زیاد تو جہنمی ہے، جہنمی. امام ام ہانی نے ابن زیاد کو جہنمی کہا تو ابن زیاد نے فوراً ام ہانی کی طرف اپنے جلاد کو حکم دیا، جس طریقے سے مسلم کو شہید کیا گیا، جس طریقے سے مسلم بن عقیل کو قتل کیا گیا، اسی طریقے سے ام ہانی کو بھی قتل کیا جائے. حضرت ہانی کو قتل کیا گیا، حضرت ہانی کو بھی اوپر سے پھینکا گیا. اس کے بعد پورے کوفہ کے اندر ایک آواز ابن زیاد نے گھما دی کہ لوگوں سنو، میں نے سنا ہے مسلم بن عقیل اکیلے نہیں آئے تھے، ان کے ساتھ ان کے 2 بچے بھی آئے تھے. ایک کا نام محمد ہے، دوسرے کا نام ابراہیم ہے. جسے جہاں ملے وہ لا کر میرے گورنر ہاؤس میں پہنچا جائے. حضرت نعمان جو وہاں کے گورنر تھے، انہوں نے کہا کہ تو ان کے ساتھ کیا کرے گا؟ بچوں کے ساتھ. کہا میں انہیں قتل نہیں کروں گا، میں یزید کو خط لکھوں گا، اور یزید کو خط لکھوں گا، وہ جو حکم دے گا وہ میں کروں گا. ادھر وہ بچے حضرت قاضی شورا کے پاس موجود تھے. قاضی شورا نے رات کے آخری پہر بچوں کو بلایا، اور بلانے کے بعد ان کے سر پر ہاتھ پھیرا. بچے ننھے بچے کہنے لگے، قاضی شورا، اے بزرگ شخص، ہمارے خاندان میں یہ نہیں ہوتا ہے. ہمارے خاندان میں اس کے سر پر ہاتھ پھیرا جاتا ہے، جو یتیم ہو جاتا ہے. تم ہمارے سر پر ہاتھ کیوں پھیرتے ہو؟ کیا ہم یتیم ہیں؟ قاضی شورا پھوٹ کر رونے لگے اور کہنے لگے، بچوں، جو تم نے کہا نا کہ تمہارے خاندان میں یتیموں کے سر پر ہاتھ پھیرا جاتا ہے، تو
बच्चों ये बात बिल्कुल सही है, आज से तुम्हारी छत चली गई है, तुम्हारे सर का साया जो तुम्हारा बाप था उसे भी इब्ने ज़ियाद ने कत्ल कर दिया है। बच्चों ने सुना हमारे बाप का कत्ल हो गया है, बाप को शहीद कर दिया गया है। दोनों छोटे छोटे बच्चे हैं, एक दूसरे को पकड़ कर रोने लगते हैं, भाई बाप का कत्ल हो गया है। हजरत काजी शुरा ने अपने सीने से लगाया और लगाने के बाद कहा बच्चों इब्ने ज़ियाद ने अब तुम्हारी भी तलाश जारी करवा दी है, वो तुम्हें भी कत्ल कर देगा, तुम्हारे ऊपर भी जुल्म करेगा, तुम्हें भी परेशान करेगा। बच्चों एक रास्ता है, एक तरकीब है मेरे पास, मैं रात में ना गवर्नर हाउस से निकलकर मैं तुम्हें ऐसी जगह छोड़कर आऊंगा जो रास्ता मदीनतुल मुनव्वरा जा रहा होगा, तुम यहाँ से चले जाना, मैं तुम्हें वहां तक पहुंचा दूंगा, वहां काफिले में मिल जाना, काफिले वालों के साथ मदीनतुल मुनव्वरा चले जाना। मदीनतुल मुनव्वरा पहुंचना तो अपने नाना की बारगाह में मेरा भी सलाम कहना, मेरे लिए नाना से कहना दुआ करे। ये काजी शुरा कहते हैं। अब इंतजार करने लगते काफिला कब मदीनतुल मुनव्वरा जाएगा, कब मदीनतुल मुनव्वरा का काफिला रवाना होगा। एक दिन खबर आती है कि आज आखिरी पहर में मदीनतुल मुनव्वरा काफिला रवाना होगा। हजरत काजी शुरा अपने बेटे को बुलाते हैं, बुलाकर कहते हैं मेरे बेटे सुन, ये इमाम मुस्लिम के यतीम है, यतीम, इन्हें कूफा के बाहर मदीनतुल मुनव्वरा के रास्ते पर छोड़ देना, काफिले के साथ इन्हें मिला देना, ये यहाँ से मदीनतुल मुनव्वरा चले जाएंगे। अपने बेटे को भेजा, बेटा जाता है मदीनतुल मुनव्वरा के रास्ते पर, उसे कोई काफिला नजर नहीं आता है। वो खड़े होकर दोनों नन्हे नन्हे शहजादे उनसे कहता है देखो ये रास्ता मदीनतुल मुनव्वरा जा रहा है, इस रास्ते पर तुम चलते चले जाओ, तुम्हें आगे काफिला मिल जाएगा, काफिला यहाँ से जा चुका है, आगे काफिला मिलेगा, उस काफिले के साथ हो लेना और तुम मदीनतुल मुनव्वरा पहुंच जाओगे। ये नन्हे नन्हे बच्चे हैं, इमाम मुस्लिम के यतीम हैं। वो शख्स बताकर तो वापस चला गया, काजी शुरा का बेटा उसने निशानदही की, वापस चला गया। दोनों नन्हे नन्हे बच्चे उस रास्ते पर दौड़ना शुरू करते हैं। वो उस रास्ते पर तेजी से दौड़ते हैं, कभी चलते हैं कभी रुकते हैं, कभी चलते हैं कभी रुकते हैं। थोड़ी दूर चलते हैं, एक भाई ने दूसरे भाई से कहा ऐ मेरे भाई मुझे तो मदीने का कोई काफिला नजर नहीं आता है, क्या तुम्हें नजर आता है, क्या हम सही रास्ते पर हैं? दूसरे भाई ने जवाब दिया मेरे भाई यही रास्ता हमारे सामने है, इसी पर हम चलते रहे, हमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई मिल जाएगा। अभी दोनों भाई मशवरा ही कर रहे थे तो दोनों ने मशवरा किया इसी रास्ते पर आगे बढ़ते हैं। इधर से सिपाहियों का डर है कि कहीं इब्ने ज़ियाद के सिपाही न पीछा करके आ जाए, इधर मदीनतुल मुनव्वरा का जो काफिला निकल गया है मुझे उसे पकड़ने की भी कोशिश करनी है। दोनों भाई भागते हैं, नंगे पैर रेत पर दौड़ते हैं, दौड़ते दौड़ते एक जगह ऐसी आती है, दोनों नन्हे नन्हे शहजादे हैं यार, कितना भाग सकते थे, कितनी दूर चल सकते थे। दोनों ने देखा अब हम थक गए हैं, दोनों एक साथ मिलकर एक दूसरे को गले लगाकर उसी रेत पर सो जाते हैं। सुबह उठते हैं, देखते हैं कल हम जहां से चले थे रात में हम तो उसी जगह पर हैं, हम तो कहीं पहुंचे ही नहीं है, कोई मंजिल तो हमने तय ही नहीं की है। अभी इतना दोनों भाई सोच रहे थे कि देखा सामने से दो सिपाही चले आ रहे हैं। दो सिपाहियों को देखा इन्होंने तो सोचा यतीमों पर तो हमारे मदीने में बड़ी शफकत की जाती है, यतीमों पर तो हमारे मदीने में हाथ फेरा जाता है। जब सिपाही करीब आए उन्होंने पूछा कौन हो तुम? सच्चे सच्चे नबी के घराने वाले सच्चे सच्चे बच्चे। उन्होंने कहा है सिपाहियों हम मुस्लिम बिन अकील के यतीम हैं, हमारे बाबा का नाम मुस्लिम है, हम उनके यतीम हैं, हम उनके शहजादे। सिपाहियों ने सुना, दोनों सिपाहियों ने एक एक शहजादे को उठाया, अपने घोड़े पर बैठाया और बैठाने के बाद डायरेक्ट गवर्नर हाउस पहुंचे और इब्ने ज़ियाद के सामने ले जाकर पेश कर दिया।
दोनों छोटे छोटे बच्चे हैं, इब्न ज़ियाद के सामने पेश किया गया। इब्न ज़ियाद ने कहा मैंने यजीद को खत लिखा है, यजीद का हुक्म आएगा, फिर मैं देखूंगा कि इनके साथ क्या करना है। दरोगा को बुलाया, जो जेल का दरोगा था जिसे हम जेलर कहते हैं, उसे बुलाया और कहा ले जाओ इन दोनों बच्चों को जेल में बंद कर दो, कैद खाने में डाल दो। दरोगा ने देखा ये दोनों बच्चे मुस्लिम बिन अकील के यतीम हैं, ये तो मेरे नबी के घराने वाले हैं। दरोगा के दिल में हुब्बे अहले बैत था, उसके दिल में अहले बैत की मोहब्बत थी। उसने इंतजार करना शुरू किया, कब रात हो, कब मैं अपने नबी के घराने वालों की मदद करूं, कब मैं इन दोनों बच्चों को जेल से बाहर निकालूं। उस दरोगा का नाम मशकूर था, मशकूर। उस दरोगा ने मेरे नबी का कलमा पढ़ा था, उसका हक अदा किया। रात हुई तो रात के अंधेरे में जेल के ताले को खोला और खोलने के बाद दोनों बच्चों को निकाला और कहा हम तुम्हें कुदसिया के रास्ते पर छोड़कर आएंगे, ये मेरी अंगूठी ले लो, वहां जाना, मस्जिद का मुतवल्ली या फिर एक जगह का गवर्नर मेरा दोस्त है, उसे ये अंगूठी दिखाओगे तो वो तुम्हें पनाह दे देगा, तुम उसके पास जाना, अपने हालात बताना और उससे कहना कि तुम्हें मदीनतुल मुनव्वरा जाना है। ये जेलर ले जाता है, कुदसिया के रास्ते पर छोड़ देता है। ये बच्चे बेचारे फिर जो अभी कल रात में दौड़े थे, कल रात में जो इनके पैरों में कांटे लगे थे, कल रात में जो इनके पैरों में जख्म हुआ था, वो जख्म अभी भरा नहीं था कि फिर इन्हें उन्हीं रेतों पर दौड़ना है, फिर इन्हें उन्हीं रेतों पर सफर करना है, उन्हीं रेतों पर चलना है। इतना सुना दोनों बच्चे भागने लग गए, उसी रेत पर दौड़ रहे हैं, पैर के छाले खुलते हैं, जख्म खुलता चला जाता है, बच्चे दौड़ते हैं, दौड़ते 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 जब बच्चे थकते हैं तो लेट कर सोते हैं और सुबह उठते हैं तो देखते हैं जहां छोड़ा गया था वही अभी भी हम पहुंचे हैं। कल भी मदीने के रास्ते पर पहुंचाया गया था, मदीने के रास्ते पर जहां छोड़ा गया था वही हम वापस पहुंचे थे, आज भी हम वही हैं जहां हमें छोड़ा गया था। हाय दुनिया की सितमगरी। इन दोनों बच्चों ने देखा सुबह हो गई है, चलो चलकर नमाज पढ़ते हैं, पानी की तलाश करना शुरू किया। नहरे फुरात करीब में था, इन्हें पानी जल्दी मिल गया। जब पानी के लिए गए, वजू बनाना चाहा तो इनकी नजर पड़ी एक दरख्त पर, जिस दरख्त के अंदर खो था, जिस दरख्त के अंदर जगह थी। इन दोनों ने सोचा नमाज पढ़ते भाई, उसके बाद इसी दरख्त के अंदर छुपकर बैठ जाएंगे, जब रात होगी तो हम इसी रास्ते से फिर वापस चलेंगे, कहीं ना कहीं तो पहुंचेंगे, कहीं ना कहीं तो हमारा मकाम होगा, कोई ना कोई तो मंजिल हमें मिलेगी। दोनों ने नमाज़ फजर अदा की, उसी दरख्त के अंदर जाकर बैठे और जब दरख्त के अंदर बैठते हैं ना तो देखते हैं कि एक कनीज आ रही है उस नहरे फुरात से पानी भरने के लिए। वो कनीज पानी भरने के लिए नहर के करीब जब पहुंची तो उसने देखा पानी के ऊपर दो नन्हे नन्हे बच्चों की तस्वीर चमक रही है, पानी के ऊपर तस्वीर बनी हुई है। कनीज ने पलट कर देखा दरख्त की तरफ, देखा दो बच्चे उसकी खो में बैठे हुए हैं, दो बच्चे उस दरख्त के अंदर बैठे हुए हैं। ये बच्चे वापस आए, बच्चे की तरफ कनीज आती है, पूछती है तुम कौन हो, कौन हो तुम, यहाँ क्या कर रहे हो बच्चों। अब इन बच्चों ने सोचा कल हमने सच सच बताया था, सच सच बताया था तो हमें जेल में डाल दिया गया, आज भी अगर हम सच बोलते हैं तो हमें जेल में डाल दिया जाएगा। लेकिन बच्चे थे रसूल के खानदान के, खानदान नबूवत के बच्चे थे। बच्चों ने सोचा ना हम सच बोल सकते हैं और झूठ बोलना हमारे खानदान की रीत नहीं है। दोनों बच्चे खामोश रह गए। कनीज ने जब देखा कि दोनों बच्चे खामोश हैं तो कनीज ने पलट के कहा है बच्चों, मुझे लगता है तुम किसी शाही घराने के बच्चे हो, तुम्हारे चेहरे बता रहे हैं कि तुम शाही घराने के बच्चे हो, और मुझे लगता है कि तुम किसी और घराने के नहीं बल्कि फातिमा बिनते पैगंबर के घराने के बच्चे हो। क्यों? क्योंकि तुम्हारे चेहरे बता रहे हैं, ऐसे चेहरे किसी और खानदान में नहीं होते बल्कि उन्हीं खानदान में होते हैं। बच्चों घबराओ नहीं,
مجھے بتاؤ میں تمہاری نانی کی کنیز ہوں, میں نے کچھ دن تک تمہاری نانی کی خدمت کی ہے, میں کچھ دن مدینہ المنورہ میں رہی ہوں, بتاؤ میں ابھی کوفہ میں بھی ایک گھر میں کنیز ہوں, اور جس گھر میں کنیز ہوں نا اس گھر کی جو مالکن ہے وہ بھی تمہاری نانی کی کنیز ہے, اسے بھی تمہاری نانی سے محبت ہے, تمہارے خاندان والوں سے محبت ہے. جب اتنا سنا بچوں نے تو بچوں نے کہا ہم مسلم بن عقیل کے یتیم ہیں, ہم مسلم بن عقیل کے شہزادے ہیں. اس نے کنیز نے سنا مسلم بن عقیل کے شہزادے ہیں, کنیز نے گھڑا پھینکا وہیں پر, بچوں کو پکڑا اور جلدی جلدی گھر آتی ہے اپنی مالکن کے پاس, اور مالکن کے پاس آ کر پہنچتی ہے, کہتی ہے اے میری مالکن سنو, آج میں بڑا اچھا تحفہ لائی ہوں, تم خوش ہو جاؤ گی یہ تحفہ دیکھ کر, یہ تحفہ سن کر تم خوش ہو جاؤ گی. مالکن نے کہا میری کنیز کون سا ایسا تحفہ ہے, بتانا کون سا تحفہ ہے. کہا یہ دونوں جو بچے دکھ رہے ہیں نا یہ مسلم بن عقیل کے میرے آقا کے گھرانے کے بچے ہیں. مالکن نے دیکھا, فوراً اسی وقت مالکن نے کہا اے میری کنیز آج تک تو کنیز تھی میرے گھر میں, لیکن تو نے ان دو بچوں کو جو میرے گھر میں لایا ہے نا اس کی وجہ سے آج کے بعد تو آزاد ہے, تو جہاں چاہے وہاں جا سکتی ہے. کیوں؟ کیونکہ تو نے میرے نبی کے گھرانے والوں کی تعظیم کی. اندازہ لگائے نبی کے گھرانے والوں کی تعظیم کرے انسان تو غلامی سے آزادی مل جاتی ہے. اس عورت نے بچوں کو لیا, نہلایا بچوں کو, 2 دن سے ریت پر دوڑ رہے تھے, بچوں کے چہرے پر دھول جمی ہوئی تھی, نہلایا, کپڑے پہنایا, کپڑے پہنانے کے بعد بچوں کو کھانا کھلایا, اور پھر کھانا کھلا کر ایک روم میں لے جا کر بند کر دیا. کہا بچوں تم اسی روم میں آرام کرو, میں بھی تمہاری نانی کی کنیز ہوں, میں تمہارا بار بار خیال رکھنے آیا کروں گی, میں تمہاری بار بار کوشش کرنے آیا کروں گی. ادھر بچوں نے بچے روم کے اندر گئے, ادھر وقت گزرتا گیا, شام ہو گئی, رات ہو گئی. اس عورت کا شوہر جس کا نام حارث تھا وہ آتا ہے گھر میں, بڑا تھکا ہوا, بڑا پریشان آتا ہے. اس عورت نے پوچھا اے حارث آج تیرے چہرے پر تھکان نظر آتی ہے, آج تیرے چہرے پر پریشانی نظر آتی ہے, بتا بات کیا ہے. حارث نے کہا کچھ نہیں, ابن زیاد گورنر ہے, اس گورنر نے اعلان کیا ہے مسلم کے دو ننھے شہزادے ہیں, انہیں جو پکڑ کر لائے گا نا اسے وہ 40 اونٹ عطا کرے گا, اور اس کے بعد منہ مانگی قیمت انہیں اسے دے گا. میں صبح سے انہی بچوں کو ڈھونڈ رہا ہوں, انہی بچوں کو ڈھونڈ رہا ہوں, حتیٰ کہ دوڑتے دوڑتے میرا گھوڑا مر گیا, یا ایک روایت میں میرا گھوڑا بھاگ گیا, اور پھر میں پیدل ان بچوں کو ڈھونڈ رہا ہوں. میں نے پورا کوفہ چھان ڈالا ہے, کوفہ کی ہر گلی محلہ چھان ڈالا ہے, مجھے مسلم بن عقیل کے بچے نہیں ملے ہیں. اس نے سنا میرے شوہر مسلم بن عقیل کے بچوں کو ڈھونڈ رہا ہے, پریشان ہو گئی, فوراً کھانا لگایا, کھانا کھلایا, اور کہا حارث تم تھکے زیادہ ہو, تم لیٹ کر سو جاؤ. ادھر حارث کو تسلی دے رہی تھی, حارث کو سمجھا رہی تھی, حارث تم تھکے ہو تم سو جاؤ, لیکن کل سے ایسا کام نہ کرنا, دیکھو تمہارا نقصان ہو گیا ہے, وہ میرے نبی کے گھرانے والے ہیں, ان کے پیچھے تم نہ پڑو, ان کے پیچھے پڑ کر اپنی آخرت برباد نہ کرو. حارث نے ڈانٹا اپنی بیوی کو اور ڈانٹ کر سلا دیا. ادھر رات ہوئی, تھوڑا پہر ہی گزرا تھا, پہلا یا دوسرا پہر رات کا گزرا تھا. اس وقت یہ دونوں بچے جو اپنے کمرے میں سو رہے تھے, دونوں بچوں نے خواب دیکھا, رونا شروع کر دیا, ایک دوسرے کو پکڑ کر روتے. جب رونے کی آواز حارث کے کان میں جاتی ہے تو حارث پوچھتا ہے اپنے گھر میں بچے کہاں سے رو رہے ہیں, ہمارے گھر میں تو کوئی بچہ نہیں ہے. بیوی نے سمجھایا نہیں, تمہیں خواب آیا ہوگا بچوں کے رونے کا, تمہیں ایسا خواب آتا رہتا ہے, میں ہمیشہ دیکھتی ہوں. حارث کو سنایا, دوبارہ جب بچے روئے تو حارث نے کہا نہیں, اب میں جا کر اپنے گھر کی تلاشی لوں گا, میرے گھر میں بچے کہاں سے آئے ہیں. حارث نے ہر طرف دیکھا, ہر طرف ڈھونڈا, ادھر بچے اپنے آپس میں بات کر رہے ہیں, اے بڑے بھائی میں نے خواب دیکھا ہے, میں نے آقائے کریم کو خواب میں دیکھا ہے. دوسرے نے کہا بھائی میں نے بھی خواب دیکھا ہے, آقا میرے بھی خواب میں تشریف لائے. چھوٹے نے کہا بھائی آپ بتائیں کون سا خواب دیکھا ہے, کیا دیکھا ہے. بڑا بھائی کہتا ہے میرے چھوٹے بھائی سنو, میں نے آقا کو خواب میں دیکھا
देखा और मैंने देखा आका के पास हमारे और तुम्हारे बाप मुस्लिम बिन अकील पहुंचे हैं, मुस्लिम बिन अकील हमारे बाप वहां पहुंचे हैं। तो मेरे आका ने पूछा, अरे मुस्लिम बिन अकील, तुम अपने बच्चों को जालिमों के हाथ में छोड़कर आ गए हो, अपने साथ अपने बच्चों को नहीं लाए हो? तो बड़ा भाई कहता है, अरे मेरे भाई सुनो, मैंने जो जवाब सुना ना, उस जवाब पर मैं रो रहा हूँ। मेरे बाप ने जवाब दिया मेरे नाना को और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं तो आ गया हूँ, मेरे दोनों बच्चे भी पीछे पीछे आ रहे हैं। अरे मेरे भाई, ये मेरे बाप ने जो कहा है ना, मेरे दोनों बच्चे भी पीछे पीछे आ रहे हैं, इससे पता चलता है कि अब हम जिंदा नहीं रहेंगे, अब हमें कत्ल कर दिया जाएगा। दोनों भाई ने ख्वाब शेयर किया और शेयर करके दोनों भाई रोने लग गए। इधर रोना शुरू किया, उधर हारिस ने अपने घर के पूरे कमरे को छान लिया। आखिरी कमरे के पास पहुंचा हारिस तो देखा, दरवाजा खोला तो देखा दोनों बच्चे वहां मौजूद हैं। कहा, मेरे घर में बच्चे, बच्चों तुम कौन हो? बच्चों ने सोचा, ये तो मेरे आका के घराने के खैर खा लोगों का घर है, ये औरत तो बड़ी खिदमत करने वाली है, हो सकता है इसके घर का कोई खैर खा हो, हमारा रोना पूछने आया हो। बच्चों ने कहा, हम मुस्लिम बिन अकील के यतीम हैं, उनके शहजादे हैं। इतना सुनना था हारिस का। हारिस ने मारना शुरू किया बच्चों को, दोनों बच्चों के गाल पर तमाचे मारे। इधर हारिस तमाचा मारना शुरू करता है, उधर बीवी कहती है, हारिस छोड़ दे इन बच्चों को, ये अहले बैते नबूवत के घराने के बच्चे हैं, मेरे आका के घराने के बच्चे हैं। क्या तूने नहीं सुना है, मेरे आका ने फरमाया है, जिसने मेरी आग से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने मुझसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की, अल्लाह से उसने मोहब्बत की। तूने नहीं सुना है, इनकी अगर हम ताज़ीम करेंगे, इनकी अगर हम तकरीम करेंगे तो अल्लाह के हबीब हमें जन्नत में साथ ले जाएंगे। तूने नहीं सुना है, उसने अपनी बीवी को पीछे ढकेला, दोनों बच्चों को मारा, इतना मारा कि दोनों बच्चों के गाल से खून निकल आए। जब बच्चों के गाल से खून निकलते हैं, मारते मारते हारिस थक जाता है तो दोनों बच्चों की जुल्फे पकड़कर एक में बांध देता है और कहता है, सुबह तक का इसी रूम में इंतजार करो, सुबह तुम्हारा आखिरी वक्त आएगा, सुबह मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा। इधर कहकर रूम बंद करता है। सुबह होती है, दोनों बच्चों को हारिस लेता है और लेकर जब घर से निकलता है, बीवी ने पकड़ा, कदम पकड़ा इसका, हारिस बच्चों को छोड़ दे, बच्चों के साथ ऐसा सुलूक न कर। हारिस ने अपनी तलवार निकाली, अपनी तलवार से अपनी बीवी को मारा और फिर उसके बाद नहरे फुरात के किनारे पहुंचा हारिस, दोनों बच्चों को, नन्हे नन्हे शहजादों को लेकर नहरे फुरात के किनारे पहुंचता है। कनीज को खबर मिलती है, कनीज आती है बचाने के लिए, हारिस ने उसे भी कत्ल किया। उसके बाद बच्चों की तरफ तलवार निकाल कर आगे बढ़ा तो बड़ा भाई कहता है, ऐ हारिस पहले मुझे कत्ल कर दो, मैं अपने सामने अपने छोटे भाई को कत्ल होता हुआ नहीं देख सकता हूँ। छोटा भाई कहता है, हारिस पहले मुझे कत्ल कर दो, मैं अपने सामने अपने बड़े भाई को कत्ल होता नहीं देख सकता। दोनों भाई एक दूसरे से पहले कत्ल होना चाहते हैं। हारिस ने कहा कि सुनो, मैं तुम दोनों को एक साथ कत्ल करता हूँ, मैं तुम दोनों को एक साथ मारता हूँ। हारिस ने अपनी तलवार निकाली और तलवार निकालकर दोनों भाइयों को एक के ऊपर एक लेटाया और उसके बाद अपनी तलवार से वार किया। एक वार अपनी तलवार से करता है, मोहम्मद और इब्राहिम के सर उनके धड़ से अलग कर देता है। एक आवाज गूंजती है सहरा में और उसके बाद दोनों भाइयों का लाशा किनारे होता है, दोनों भाइयों के सर अलग होते हैं। हारिस अब इन दोनों के सर को रखकर टोकरे में रखता है, यजीद की बारगाह में पहुंचता है, इब्ने ज़ियाद की बारगाह में पहुंचता है और कहता है, इब्ने ज़ियाद सुन सुन, मुझे इनाम दे, मुझे तोहफे दे, मुझे शाबाशी दे, मैंने वो काम किया है जो किसी ने आज तक तेरे लिए नहीं किया है। इब्ने ज़ियाद ने कहा, कौन सा काम किया है? कहा दिखाओ, कहा हाँ दिखा। इसने हुक्म दिया अपने खादिम को, खादिम सर लेकर आता है। कहा, इब्ने ज़ियाद जिन दो बच्चों की तुझे तलाश थी ना, उन दो बच्चों का सर लेकर आया हूँ। देखे यहीं से अहले बैते नबूवत के जो बच्चे हैं उनके साथ छेड़खानी करने वालों का यहीं से अंजाम शुरू हो जाता है। इब्ने ज़ियाद कहता है, अरे मैंने उसे कत्ल करने के लिए नहीं कहा था, मैंने तो यजीद को खत लिख दिया है। अगर यजीद बच्चों को तलब कर लेगा, बच्चों को मांग लेगा तो मैं बच्चे कहां से उसके पास पहुंचाऊंगा। उसने जल्लाद को हुक्म दिया है, जल्लाद सुन, ये जो हारिस है ना,
یہ میرے لیے مصیبت بن رہا ہے. جس طرح اس نے امام مسلم کے بچوں کو نہر فرات کے کنارے قتل کیا ہے, اسے بھی لے جاؤ جو میرے لیے مصیبت بن رہا ہے, لے جاؤ نہر فرات کے کنارے, اسے بھی قتل کر دو. اور سنو, اسے قتل کر کے اسے دفن نہیں کرنا بلکہ نہر فرات میں اس کے لاشے کو بہا دینا تاکہ اس کا لاشا بھی کوفے میں نظر نہ آئے. حارث کا انجام یہ ہوتا ہے. اور ادھر ابن مسلم بن عقیل اور ان کے شہزادوں کی شہادت ہوتی ہے. 2 شہادت 3 شہادت یہاں ہوتی ہے. حضرت حامی کی شہادت ہوتی ہے. اور پھر اس کے بعد جب یہ خط پہنچا ہے مسلم کا, حضرت مسلم کا خط وہاں پہنچا مکہ المکرمہ, تو ابھی 2 ذی الحجہ بر اختلاف روایت 2 ذی الحجہ کا دن تھا. حضرت امام حسین کے پاس خط پہنچا. حضرت امام حسین نے خط کھول کر دیکھا مسلم میرا بھائی کہتا ہے کوفہ کے حالات بڑے سازگار ہیں, آپ تشریف لے آئے. کوفہ والے بڑے سازگار ہیں, بڑے اچھے دل کے مالک ہیں, آپ تشریف لے آئے. آپ نے وہ خط سارے بڑے صحابی کو دکھایا. اس وقت بھی صحابیوں نے انکار کیا کہ اے امام حسین آپ کوفہ نہ جائیں. 5 دن کا عرصہ گزرا اسی مشورے میں. امام حسین نے فرمایا نہیں, میرے بھائی نے بھی خط لکھ دیا ہے, میرا بھائی بھی کہتا ہے کہ وہاں کے حالات صحیح ہیں, مجھے اب کوفہ جانا چاہیے, مجھے کوفہ پہنچ جانا چاہیے, وہاں کے لوگ اچھے ہیں. ادھر مکہ المکرمہ میں 8 ذی الحجہ کی تاریخ آتی ہے. یہ 8 ذی الحجہ جس دن لوگ کعبۃ اللہ شریف کا احرام, کعبۃ اللہ شریف کا طواف کرنے پہنچتے ہیں, حج کرنے پہنچتے ہیں, مینا کی گلی میں جاتے ہیں, اس دن امام حسین کعبۃ اللہ شریف سے لوگ اپنا فرض ادا کرنے کعبۃ اللہ جاتے ہیں. امام حسین اس فرض کو بچانے کے لیے کربلا کے لیے نکلتے ہیں. لوگ وہاں جاتے بکرے کی قربانی یا اونٹ کی یا دمبے کی قربانی دیتے. امام حسین کعبۃ اللہ سے نکل کر کربلا آ کر اپنے بچوں کی قربانی دیتے. نکلتے کعبۃ اللہ سے مکہ المکرمہ سے امام حسین خط پا کر کربلا کی طرف بڑھتے ہیں. بس تھوڑا سا وقت اور لوں گا آپ کا. ادھر مکہ المکرمہ سے امام حسین نکلے, کئی ایک لوگ آپ کے ساتھ ہو گئے, کئی ایک خاندان نے آپ کا ساتھ دینا چاہا, کئی ایک لوگ ساتھ نکلے. ابھی کچھ دور ہی پہنچے تھے مکہ المکرمہ سے, یہ قافلہ کچھ دور پہنچا تھا. اتنے میں 2 ننھے شہزادے آتے, اونو محمد آتے اور آنے کے بعد کہتے ہیں اے امام حسین, اے میرے مامو جان, یہ میرے ابا کا خط ہے. میرے ابا کہتے ہیں کہ آپ کربلا نہ جائیں, اور میرے ابا بھی پیچھے سے آ رہے ہیں. اتنے میں حضرت عبداللہ ابن جعفر تشریف لاتے اور کہتے ہیں امام حسین, میں نے سنا آپ جا رہے ہیں کوفہ, آپ وہاں نہ جائیں, میں گزارش کرتا ہوں, اللہ اور رسول کا واسطہ دیتا ہوں آپ نہ جائیں. امام حسین نے فرمایا اے میرے بھائی عبداللہ سنے, میں نے ارادہ کر لیا ہے, اب اللہ بہتر فیصلہ کرنے والا ہے, میں نے ارادہ کر لیا ہے, اب میں کوفہ ضرور جاؤں گا. حضرت عبداللہ نے کہا بھائی میں ضرور آتا آپ کے ساتھ, لیکن یہاں مکہ المکرمہ میں مجھے بہت سارے کام نپٹانے ہیں. جب تک میں آپ کی خدمت کے لیے اپنے 2 شہزادوں کو آپ کے ساتھ دیتا ہوں, یہ قافلہ آگے بڑھتا ہے, حتیٰ کہ ایک مقام پر آپ قیام کرتے ہیں. وہ ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں پر ایک شاعر کوفہ سے آتا ہے. آپ نے پوچھا تو کوفہ سے آ رہا ہے؟ کہا ہاں. کہا بتا کوفہ والوں کے حالات کیا ہیں؟ اس شاعر نے اپنی شاعری میں بتایا اے امام حسین, کوفہ والوں کی زبان تو آپ
آپ کی طرف ہے۔ کوفہ والے آپ کا نام تو لیتے ہیں لیکن ان کی تلواریں آپ کے خلاف ہے۔ آپ اگر کوفہ جا رہے ہیں نا تو ارادہ ترک کر دے، کوفہ کے لوگ آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ امام حسین نے یہی فرمایا میرا اللہ میرے ساتھ ہے۔ وہاں سے آگے بڑھتے ہیں، ابھی تھوڑا دور تقریباً 97 کلومیٹر آپ وہاں سے چلتے ہیں۔ جو محتاط روایت ہے اس میں کہتے ہیں 97 کلومیٹر وہاں سے چلتے ہیں۔ اتنے میں ایک شخص سے ملاقات ہوتی ہے، اس نے کہا اے امام حسین، کوفہ کے اندر ابن زیاد نے امام مسلم، حضرت ہانی اور ان کے بیٹوں کو قتل کر دیا ہے، ان کے بیٹوں کو شہید کر دیا ہے، اب آپ کوفہ جانے کا ارادہ ترک کر دیں۔ اتنا سنا امام حسین نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور اس کے بعد کھڑے ہو گئے، تمام قافلے والوں کو اپنے ساتھ بلایا اور بلانے کے بعد فرمایا سنو، حضرت مسلم میرے چچا زاد بھائی کا ابن زیاد نے کوفہ میں قتل کر دیا ہے، کوفہ کے حالات اب ٹھیک نہیں ہے، اب تم میں سے جو میرے ساتھ جانا چاہے وہ میرے ساتھ آ سکتا ہے، لیکن اگر کوئی چاہتا ہے جو یہاں سے واپس چلا جائے وہ یہاں سے واپس جا سکتا ہے، مجھے اس سے کوئی شکایت نہیں رہے گی۔ مورخین لکھتے ہیں آدھے سے زیادہ جو مکہ المکرمہ سے لوگ اس لالچ میں آئے تھے کہ امام حسین کے ساتھ کوفہ جائیں گے، وہاں مال و دولت ہمیں ملے گا، وہاں جائیں گے تو عزت ہمیں ملے گی، وہ لوگ وہیں سے ساتھ چھوڑتے واپس ہوتے ہیں۔ صرف 50 لوگ امام حسین کے ساتھ وہاں رہتے ہیں۔ امام حسین نے اپنا سفر آگے بڑھایا، اللہ کے نام سے سفر کو شروع کیا، تھوڑی دور اور چلتے ہیں، یہ پورے مکہ المکرمہ سے کربلا تک کا سفر امام حسین نے 14 جگہوں پر قیام کیا، 14 جگہوں پر اپنا پڑاؤ ڈالا، چونکہ آج مکہ المکرمہ سے کربلا کی جو دوری ہے وہ 1700 کچھ کلومیٹر ہے، اور آج کی ڈیٹ میں اگر گاڑی سے سفر کیا جاتا ہے تو تقریباً 33 گھنٹے لگتے ہیں۔ 1700 کلومیٹر کی اس ریگستان کے علاقے میں 4 ویلر سے اگر سفر کیا جائے، اس وقت ایسی سواریاں نہیں موجود تھی، 2.5 مہینے کا سفر تقریباً لوگ کہتے ہیں، لیکن چونکہ امام حسین کے پاس تیز رفتار سواری تھی، امام حسین زیادہ قیام بھی نہیں کرتے، سیدھے نکلتے ہیں، تھوڑی دور پہنچتے ہیں، پھر ایک جگہ جب آپ نے پڑاؤ ڈالا، ایک جگہ آپ نے اپنا خیمہ لگایا تو وہاں سے دکھ رہا تھا 2 خیمہ دور لگے ہوئے ہیں۔ حضرت امام حسین نے اپنے خادم حضرت قیس سے کہا جاؤ وہ زہیب کا خیمہ ہے، وہ زہیب کا خیمہ ہے، زہیب کو بلا کر لے آؤ۔ حضرت قیس ذاتے زہیب کے خیمے میں اور کہتے کیا تمہارا نام زہیب ہے؟ کہتے ہاں میرا نام زہیب ہے۔ کہا امام حسین نے امام علی مقام نے تمہیں بلایا ہے۔ حضرت زہیب نے منع کر دیا، کہا میں نہیں جانتا کسی امام حسین کو، میں نہیں جانتا، کہا وہ نبی کے نواسے ہیں، نبی کے خاندان کے ہیں۔ اس کی بیوی نے اسے ڈانٹا زہیب تو نبی کے نواسے کو منع کر رہا ہے، تجھ پر تیری مار ہوئے۔ اتنا سنا زہیب نے اٹھ کر آئے امام حسین کی بارگاہ میں، امام حسین کی بارگاہ میں تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں، یہاں سے اٹھ کر جاتے ہیں تو کہتے ہیں اے میری بیوی، میری 3 طلاق تیرے اوپر، آج سے تو میری بیوی نہیں ہے، میں نے تجھے 3 طلاق دے دیا۔ اپنے غلاموں کو بلاتے ہیں، کہتے ہیں آج سے تم سب آزاد ہو، جاؤ تم اپنا سہارا ڈھونڈ لو۔ بیوی سے کہتے جاؤ تم مکہ المکرمہ دوسرا نکاح کر لینا۔ بیوی نے کہا ابھی تو تم جانے کو تیار نہیں ہو رہے تھے، اب ایسا کیا ہوا جو تم مجھے طلاق دے رہے ہو؟ تمہیں پتا ہے میرے چچا نے سلمان فارسی نے جو مجھے ہدایت کی تھی، سلمان فارسی نے جو مجھے بتایا تھا، آج وہ میری نظروں کے سامنے آ گیا تھا۔ کیا کہا میں جب پہنچا نا نواسے رسول کے سامنے اور میں وہاں پہنچا تو میں نے پوچھا آپ کون؟ تو بتایا نواسے رسول ہوں میں جنگ کے لیے جا رہا ہوں۔ تو اس وقت نواسے رسول نے بتایا کہ تمہارے چچا نے جو تمہیں حکایت کی تھی نا وہ اسی جنگ کے لیے کی تھی۔ میں نے سوچا انہیں کیسے پتا ہے، میں نے سوچا بہت دیر تک سوچا تو یاد آیا کہ اپنے چچا سلمان
सलमान फारसी के साथ मैं एक जंग में गया था, वहां से फतेह हासिल हुई थी, माले गनीमत हाथ लगा था, और जब माले गनीमत मेरे सामने आया था मैं बड़ा खुश था। मेरे चचा ने कहा था कि अरे मेरे भतीजे ज़ुहैर सुनो सुनो, ये जो खुशी है मैं तुम्हें, ये जो तुम्हें खुशी हो रही है कि माले गनीमत देखकर तुम खुश हो रहे हो, ये तुम्हारी आधी खुशी है। एक दिन ऐसा आएगा जब तुम नबी के नवासे के साथ जंग में जाओगे, तब तुम्हें इससे ज्यादा खुशी महसूस होगी। कहते हैं मेरी बीवी, मैंने वो दिन देख लिया, मैंने वो सारी चीजें पाली जो मेरे चचा सलमान फारसी ने कहा था। अब मैं अपना पूरा जानो माल के साथ इमाम हुसैन के साथ सफर करूंगा। गोया इसने अपना खेमा उखाड़ा, इमाम हुसैन के साथ आ मिला, और फिर थोड़ी दूर चले। इमाम हुसैन सफर अपना जारी रखते हैं तो हुर बिन हुर आता है, हुर से मुलाकात होती है। हुर ने कहा इमाम हुसैन इख्तिसार के साथ बयान करो। इमाम हुसैन, यजीद का मुझे हुक्म है कि तुम्हें गिरफ्तार किया जाए। हजरत इमाम हुसैन कहते हैं हुर, तुझ पर तेरी माँ रोए। ये पहले के शरीफों का एक जुमला था जो गुस्से में किसी को कहा करते थे। कहते हैं हुर, तुझ पर तेरी माँ रोए तो मुझे गिरफ्तार करेगा। हजरत हुर कहते हैं हुसैन, तुमने तो कह दिया मुझ पर मेरी माँ रोए, लेकिन मैं तुम्हारे बारे में कैसे कहूँ, क्योंकि तुम्हारी माँ बिनते पैगंबर है, तुम्हारी माँ खातूने जन्नत है, तुम्हारी माँ सैयदा फातिमा है। मैं तुम्हारी माँ के बारे में जुमले नहीं इस्तेमाल कर सकता। हुसैन, तुमने तो कह दिया। हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया चाहते क्या हो। हजरत हुर कहते हैं हुसैन, मुझे हुक्म है यजीद का। यजीद कहता है मैं आपको गिरफ्तार कर लूं, लेकिन जैसा आप फरमाए मैं आपके साथ वैसा सुलूक करूंगा। हजरत इमाम हुसैन ने कहा यजीद चाहता क्या है गिरफ्तार करके? कहा गिरफ्तार करके आपको दमिश्क लाना चाहता है। कहा नहीं, मैं यजीद के हुक्म पर नहीं चलने वाला हूँ, मैं यजीद के साथ नहीं चलूंगा। इख्तिसार के साथ ये कि हजरत हुर कहते हैं ऐ इमाम हुसैन, ऐ इमाम हुसैन, यजीद ने अपने निगरान मेरे साथ लगा दिए हैं। मैं जो जो हरकत कर रहा हूँ ना, यजीद के पास सारी खबरें पहुंच रही है, लोग यहाँ से जासूसी कर रहे हैं। इमाम हुसैन कोई बीच का रास्ता निकाल ले। यहाँ तक कि इमाम हुसैन 13 जगह कयाम कर चुके थे, 13 जगह ऐसे ऐसे लोग से मिल चुके थे, हत्ता कि ये हुआ हजरत हुर ने कहा बीच का रास्ता निकाला जाए। अब यहाँ पर एक किताब के हवाले के साथ मैं पढ़ूं। हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया ठीक है, मैं कोई बीच का रास्ता निकालता हूँ। हुर कहता है इमाम हुसैन जरा ऐसा रास्ता निकाले ना कि मेरी जान भी बची रह जाए, मेरी नौकरी भी बची रह जाए, आपकी इज्जत भी बची रह जाए। कुछ ऐसा करे ना कि अपने रास्ते को थोड़ा डाइवर्ट कर ले, अपने रास्ते को डाइवर्ट कर ले, ऐसे रास्ते पर चले जो न करबला जाता हो, जो ऐसी जगह न जाता हो जो मदीनतुल मुनव्वरा जा रहा हो, या जो दमिश्क जा रहा हो, या जो कूफा जा रहा हो, ऐसे रास्ते पर चले। हजरत इमाम हुसैन को मशवरा अच्छा लगा। 7 रात तक किताबों में आता है, 7 रात तक इमाम हुसैन हुर के साथ ऐसी जमीन पर घूमते रहे, जहां चलते रात में वही सुबह खड़े नजर आते, जहां सुबह चलते वही रात खड़े नजर आते। 7 दिन ऐसे गुजरे हत्ता की 7वीं मुहर्रम या 8वीं मुहर्रम को हजरत इमाम हुसैन ने एक जगह अपना खेमा गाड़ा और फिर वहां से पूछा हुर, इस जगह का नाम क्या है, जरा मुझे बता तो सही इस जगह का नाम क्या है। हुर कहता है इमाम हुसैन, मेरे नबी के नवासे, ये जो जगह है ना, इसे कर्ब दो बला कहा जाता है, इसे कर्ब व बला कहा जाता है। इमाम हुसैन ने अपने घोड़े से नीचे उतर कर जमीन पर सजदा करते और जमीन पर सजदा करने के बाद कहते हैं और यही वो जगह है जहां मेरा खानदान शहीद होगा, जहां मुझे शहीद किया जाएगा, यही वो जगह है, अब यहीं पर मेरा खेमा लगेगा। गुरु ने कहा आका हुसैन ऐसा न करो, मजीद फला जगह मिला था। आका हुसैन ने फरमाया नहीं, खेमे यही लगेंगे, मुझे जो बशारत दी गई है वो इसी जमीन की है। कहा कैसे मालूम? कहा खोदो किसी जगह खेमा लगाओ। जब खोदा गया तो जमीन से खून के फुव्वारे निकलने लग गए। इमाम हुसैन ने फरमाया ये मेरे शहीदों के खून के फुव्वारे, अब इसी जगह हमारा
नहर फुरात से पानी भी ना उन्हें लेने दिया जाए, नहर फुरात पर पहरा बिछा दिया जाए। हजरत उमर ने बताया इमाम हुसैन आपके साथ ऐसा करने को कहा गया। इमाम हुसैन ने फरमाया मैं कुछ नहीं चाहता, मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि मुझे तनहा छोड़ दिया जाए, मैं अपने रब की इबादत दिल खोल कर सकूं। हजरत इमाम हुसैन अपने खेमे के अंदर तशरीफ ले जाते, सारे काफिला वालों ने वहाँ खेमा लगाकर अपना अपना मकाम किया। मेरे आका करीम सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा शहजादा सजदे में जाकर अपने अल्लाह से बात करता है, अपने अल्लाह से दुआ करता है। और फिर यूं होता है कि खंदक खुदने के बाद तमाम तरफ से यजीदी सिपाहियों ने इमाम हुसैन के खेमे को घेर रखा था, कहीं निकलकर जाने न दिया जाए, कहीं से पानी ना आने दिया जाए, कहीं से खाना ना आने दिया जाए। इस तरीके की गिरफ्त में इमाम हुसैन और उनका 72 नफरी काफिला उस मैदान कर्बला में 8 ज़िलहिज्जा को पहुंचता है और फिर उसके बाद आगे के अय्याम शुरू होते हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल आगे के दिन की आगे की सारी दास्तानें आपको सुनाई जाएंगी। यहाँ तक कि कल इंशाअल्लाह तमाम शुहदा की शहादत और इमाम हुसैन की भी शहादत सुनाई जाएगी। आपसे गुजारिश है क्योंकि आज वक्त काफ़ी ज़्यादा हो गया है, कल आप लोग जल्दी आएंगे तो वक्त थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, खुलकर बात हर एक शहीद पर हो सकेगी। बोलने सुनने में जो भी गलतियाँ हुई मौला से माफ़ फरमाए। मेरे साथ में